अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं अशफाक इसहाक सत्ती। और हर गुजरते दिन के साथ हम बात करते हैं, आज कोरोना ज़्यादा है, आज कोरोना कम है, आज परसेंटेज इतनी है, आज दबाव कम है, आज बेहतरी आ रही है, आज बेहतरी नहीं आ रही। आज ये हम आपको बता रहे हैं कि दबाव फिर से बढ़ता जा रहा है, क्योंकि द केसेस आर ग्रोइंग। और जो टेस्ट वगैरह होते हैं और जो 14 दिन की जो विंडो होती है, उसकी वजह से जो मसाइल जो हैं वो बढ़ रहे हैं। और इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर वज़ीर आला सिंध ने सिंध के हवाले से ये बता दिया। बिल्कुल जी, ये हालात हम क्योंकि जो सिंध में हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता कई दिनों से स्पेसिफिकली कराची एयरपोर्ट पे बैरून मुल्क से जो परवाज़ें आ रही हैं, उनमें से बहुत सारे ऐसे मुसाफिरों का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है। और साथ में आपको ये बताते चलें कि इंडियन वेरिएंट, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि ये ब्राज़ीलियन वेरिएंट, इसमें एक और अफ्रीकन एक और वेरिएंट वो, और खुद इंडियन वेरिएंट, यानी कि 3 वेरिएंट जो है वो मिक्स हो गए इंडियन वेरिएंट में। और ये बहुत तेजी से ट्रांसमिट होता है। मतलब अगर पुराने वाला अगर आपको जो वायरस है वो एक बंदे में आप ट्रांसफर करते हैं, तो ये जो है ये 6 बंदों में कर सकते हैं। इसका क्लस्टर बड़ा है। और दूसरी चीज ये है कि ये जीनोम सीक्वेंसिंग की मदद से ही ये पकड़ा जा सकता है। फिर ये है कि जनाब, वैसे तो ये वायरस जो है वो हमेशा म्यूटेट होते रहते हैं, लेकिन कुछ सिग्निफिकेंट होते हैं, कुछ इनसिग्निफिकेंट होते हैं। ये जो इंडियन वेरिएंट है ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। इसकी लिथैलिटी ज़्यादा है, इसका फैलाव ज़्यादा है, इन्फेक्शन रेट ज़्यादा है। और क्या जो वैक्सीन्स हो रही हैं वो इस हवाले से कारआमद है। WHO की जानिब से तो 2 वैक्सीन्स का नाम लिया गया। उन्होंने कहा जी फाइजर फिलहाल इसके ऊपर इफेक्टिव है और दूसरी है एस्ट्राजेनेका। लेकिन अभी मजीद इस पर रिसर्च जारी है और फिर पता चलेगा कि जनाब कौन सी वैक्सीन किस पर ज्यादा इफेक्टिव होगी। बिल्कुल जी। और साथ में आज ग्लोबल पेरेंट्स डे है, इस हवाले से हम बात भी करेंगे। ज़रूरी नहीं है कि जनाब कि आप ये कहें कि जी हम अपने पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे हैं। लोगों को देखें ना, वेस्ट में लोग ओल्ड होम्स में अपने पेरेंट्स को दे देते हैं। अगर आपके पेरेंट्स आपके घर में मौजूद हों, आप उनको वक्त ना देते हो, तो आपके पेरेंट्स के लिए वो भी किसी ओल्ड होम से कम नहीं होगा। बिल्कुल। और इसी पर मजीद भी हम बात करेंगे। पहले शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज। सिंध में कोरोना केसेस बढ़ने से अस्पतालों पर दबाव बढ़ गया। कोविड अस्पताल में गुंजाइश खत्म, वजीर आला सिंध ने खबरदार कर दिया। पानी की तकसीम के मामले पर पीपल्स पार्टी नाराज, सिंध में एहतजाज का ऐलान। वजीर मुमलिकत फर्रुख हबीब कहते हैं कि पानी पर सूबों में नफरत ना फैलाई जाए। बलूचिस्तान में जाल में फंसी मछली ने माही गिरों को माला माल बना दिया। 48 किलो क्रोकर मछली 72 लाख रुपए में फरोख्त हुई। औलाद की परवरिश, तरबियत और जिम्मेदारियों में खुद को भुला देना और उन्हें साया देने के लिए खुद को जला देना, दुनिया भर में आज वालिदैन का दिन मनाया जा रहा है। शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे हम कोरोना केसेस के हवाले से। जो पूरे मुल्क में अगर देखा जाए तो उसकी जो शरह पॉजिटिविटी है वो कम होती जा रही है, लेकिन सिंध में जो केसेस हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। और इस हवाले से वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने खतरे की घंटी भी बचा दी। उन्होंने ऑलरेडी बता दिया है कि बहुत सारे अस्पतालों में जो कोविड बेड्स हैं वो ऑलरेडी ऑक्यूपाइड हैं। और कल बड़ा अहम इजलास हुआ जिनकी ज़ेर सदारत। बिल्कुल, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के ज़ेर सदारत अहम जो इजलास हुआ, बल्कि वजीर आजम के ज़ेर सदारत NCOC का इजलास था। और इसमें वजीर आला सिंध ने बताया कि नए केसेस की वजह से अस्पतालों पर दबाव है, प्राइवेट हॉस्पिटल भर चुके हैं, कोविड अस्पताल में भी गुंजाइश खत्म हो चुकी है, एक्सपो सेंटर 80% फुल हो चुका है, नए मरीज सिविल, जिना और लियारी अस्पताल में दाखिल किए जा रहे हैं। NCC इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में वफाकी वजीर असद उमर ने भी खबरदार किया है कि सिंध में कोरोना का फैलाव ज्यादा है, एहतियात ज्यादा करनी होगी। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी सुनिए। के महीने में ईद के लिए जो फैसले किए थे, वबा का फैलाव सिर्फ थमा नहीं बल्कि मुसलसल उसके अंदर कमी नजर आ रही है। सिंध के अंदर अभी भी वबा का जो फैलाव जरा ज्यादा लेवल के ऊपर है। बकरा ईद आने से पहले हमारी इतनी वैक्सीनेशन हो जाए, हमें को बहुत ज्यादा मुश्किल बंदिशें ना लगानी पड़े। मुफ्त में वफाक वैक्सीन प्रोवाइड करेगी, मुफ्त में वफाक वैक्सीन भी प्रोवाइड करेगी। कोशिश भी यही है, टारगेट भी यही है कि बाय द एंड ऑफ दिस ईयर 2021 के आखिर तक 7 करोड़ जो आबादी है उसको वैक्सीनेट कर दिया जाए। और वैक्सीनेशन का अमल भी अशफाक हम देख रहे हैं कि काफी ज्यादा फास्ट हो गया है। फाइजर भी मंगवा ली है ताकि बच्चों को भी वैक्सीन लग जाए। तो यार हद है,
जिस वैक्सीन का रेट जो है वो एफिकेसी 94-95% है, वो अब आई 2 दिन पहले आ जाती, मैं भी सोचता कि जनाब साइनोवैक ना लगवाऊं, ये लगवा लूं, बहुत अच्छी है फाइजर। मेरी बात सुने, कोविड रहेगा, हमें वैक्सीन ही लगवानी होगी, फिर ये इसका भी हर बूस्टर वैक्सीन लगेगी। की हर वैक्सीन की बारी आएगी। मुझे लगता है कि अभी जैसे अगर आपने कोई एक साइनोवैक लगवा ली, आपने साइनोफार्म लगवा ली, तो कुछ अरसे के बाद हमें दोबारा वैक्सीनेशन के प्रोसेस से गुजरना होगा, क्योंकि अभी ये नहीं पता चल रहा है जैसे बच्चों में होता है कि पहले 1 डोज, फिर दूसरी डोज, फिर बूस्टर, ऐसे ही होगा हर साल। मतलब आप देखें ना, जब पोलियो के कतरे पिलाने के लिए टीमें आती हैं तो वो साल में 2-2, 3-3 दफा कैंपेन चलती है। तो अब ये भी देखेंगे कि एग्जैक्टली वैक्सीन जो है ये में कितने अरसे बाद लगाई और एक जाएगी और दोबारा। चीज कि जनाब ये वैक्सीन जो है वो कारआमद कितनी होगी, कितनी नहीं होगी, वो याद है आप लोगों को? वो खवातीन वो फिल्टर्स यूज करती हैं फोन पे अपने, पता नहीं B2 पता नहीं कौन कौन से। अच्छा, मर्द हजरात नहीं यूज करते? मैं आपको एक्चुअली दिखा सकती हूँ, मर्द हजरात भी फिल्टर यूज करते अच्छा हैं। चलें, कसम से, हाँ। लेकिन मैं ये कह रहा था कि ये जो वेरिएंट्स हैं कोरोना के वो मुख्तलिफ आ रहे हैं। ये जो B1617 है वेरिएंट, ये जनाब है उसका कोरोना वायरस का, जो कि इंडियन वेरिएंट है, और इसको जनाब होल जीनोम सीक्वेंसिंग के जरिए, यानी कि एक DNA की सीक्वेंसिंग है, उसके जरिए इसका पता चलाया जा सकता है। वैसे इसका पता चलाना इतना आसान नहीं है, लेकिन जिस तरह से आप शुरू में बता रही थी कि ये फैलता ज्यादा है, और ये नॉर्मल जो कोविड टेस्ट है उसके जरिए ये डिटेक्ट नहीं होता, यानी कि इसके लिए खर्चा आपको ज्यादा करना पड़ता है। तो उसके लिए ज्यादा बेहतर ये है कि एहतियात करें, हमेशा से हम कहते आ रहे हैं, और जब लोग इधर से उधर ट्रैवल करते हैं, मिलते जुलते हैं, तो उसके साथ साथ जनाब ये वायरस की जो एक ट्रांसमिशन रेट है वो भी बढ़ता जाता है। और साथ में देखिए अशफाक, सबसे बड़ी रीज़न है क्योंकि अभी हम सिंध की सिचुएशन के हवाले से डिस्कस कर रहे हैं। कल स्पेशली जिस तरीके से CM सिंध मुराद अली शाह साहब ने बात की कि जी सिंध में सूरत हाल जो है वो बिगड़ती चली जा रही है, और अभी भी आपको काफ़ी ज़्यादा अलार्म रहने की ज़रूरत है। इसमें एक बड़ी वजह ये, चलिए लेट्स टॉक अबाउट कराची। हम कराची की बात ही कर लेते हैं। अब ईद जब आई तो ईद पे जिसका जो शहर था वो वहां पर गया। आप अगर इस्लामाबाद गए, मैं अगर लाहौर गई, किसी का शहर पेशावर है तो कोई पेशावर जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है। फिर ये जब वापस आए हैं तो वापस आकर अपने डिफरेंट जहां जो वेरिएंट रह रहा था वो लेकर भी आए तो ये इत्तेहाद बैनुल वायरसीन का आपने एक जनाब एक सबूत दिया, यानी कि वायरसों को आपने आपस में मिला दिया। तो उस वायरस मिलने के बाद जिसने जो पता चले, आगे पेशावर वेरिएंट आए, फिर उसके बाद इस्लामाबाद वेरिएंट आए, फिर वेरिएंट आए, फिर लियारी वेरिएंट आए, भेंस कॉलोनी वेरिएंट आए। अभी अल्लाह खैरियत रखे। खैर, इस हवाले से हम कोशिश करेंगे कि हम सीनियर्स डॉक्टर से उनकी राय भी जाने, लेकिन अभी आपको बताएं कि कराची में रकम के बदले कोरोना वैक्सीन लगाने के मामले की भी इब्तिदाई तहकीकात जो है ये मुकम्मल कर ली गई है। कोविड वैक्सीन के 5 वाल कम निकले, जिसपे फोकल पर्सन डॉक्टर हिरा ने सेक्रेटरी सेहत को अमले की शिकायत की थी कि कराची के जिला वस्ती में कोरोना से बचाव की जो सरकारी वैक्सीन है ये भारी रकूम लेकर लगाई जा रही है। आप अंदाजा कीजिए कि ये हो क्या रहा है। और मुझे खैर आई एम नॉट सरप्राइज्ड, मुझे सिर्फ ये है कि ये खबर देर से क्यों आई, क्योंकि पहले ये शिकायत की जा रही थी कि जब जो लोग जाते थे वो कहते थे कि जनाब कई जगह पे ये भी रिपोर्ट हुआ कि जो अमला था उसने सिरिंजें पहले से भर के रखी होती थी और जैसे पेशेंट आया तो उसको लगा देते थे। तो ये भी गलत है, आपको सामने जो वायल मौजूद है उसमें से उसी वक्त इंजेक्ट करके फिर भरना चाहिए। लेकिन मदिया हो तो कुछ भी सकता है, अगर वायल पूरी भी हो तो उसके अंदर पानी भर दे बंदा, तो कैसे ऐसा होता रहे। माजी में इस तरह की मिसालें मौजूद हैं कि हेपेटाइटिस की वैक्सीन आई तो उसको जनाब इनएफेक्टिव किया गया इसी तरह से। ये तो फिर देखे ना, काली भेड़ हर जगह मौजूद होती है। लेकिन अभी हम जिस वैक्सीन की बात करें वो है साइनोफॉर्म। और साइनोफॉर्म के बारे में इंकशाफ हुआ कि कराची में जो वैक्सीन साइनोफॉर्म है ये कम उम्र अफराद को भी लगाई गई है, और जो कि नहीं होना चाहिए था। लेकिन डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर जिला वस्ती ने बाज़ एहलकार भारी रकूम के बदले सरकारी वैक्सीन कम उम्र के अफराद को घर घर जाके लगा रहे हैं। ऐसा हुआ है, और इब्तिदाई तहकीकात के बाद वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल का भी रद्द-ए-अमल आया है। उनका कहना है कि चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। जी बिल्कुल। और वो ये मजीद कहते हैं कि पर्ची चेयरमैन माल बटोरने की तरकीब के बजाय आवाम की फलाह पर तवज्जो दें। तो आप जरा सोचिए कि इस मामले पर जाहिर है कि अब बयानबाजी कोई मौका कोई भी हाथ से जाने नहीं देता, लेकिन जाहिर है कि एक मामला बड़ा कंसर्निंग है। आप जरा सोचिए, इनिशियली आपको याद होगा मदीहा, जब वैक्सीन आई थी तो उस वक्त हमने ये रिपोर्ट किया था कि बासर अफराद, यानी कि वो लोग जो कि प्रिविलेज्ड हैं, वो अपने आप को ड्राइवर, अपने आप को जो है वो मेडिकल कोई लैब टेक्नीशियन, कोई अपने आप को जो एम्बुलेंस का जो चलाने वाला ड्राइवर शो करके वो जनाब वैक्सीन लगवा रहे थे। और ये फिर चीज़ें सामने भी आई थी तो उस वक्त भी सवाल उठाए गए थे। और भी कई लोग जिनको घर पे मौका मिला तो जिन्होंने अपनी पूरी फैमिली को, बच्चों से लेके बड़ों तक, उन्होंने वैक्सीनेशन करवा ली। और महकमा सेहत के भी अमले के हवाले से आया था कि उन्होंने भी बहती गंगा में हाथ धोए। चले जी, जरा कोरोना की सिचुएशन के हवाले से हमने बात कर ली है, और अब हम जरा पानी के मसले के हवाले से बात भी, क्योंकि मुल्क में इस वक्त पानी का जो मसला है उसने भी सर उठा लिया है। आपको ये बताएं कि
پانی کی تقسیم کے معاملے پر سندھ حکومت کی جانب سے خدشات اور جو الزامات ہیں ان کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ میں اس حوالے سے احتجاج کا اعلان بھی کر دیا ہے، اور سندھ کے ارکان اسمبلی نے پنجاب کے بیرجز کا دورہ کرنے کی بھی پیشکش مسترد کر دی ہے۔ اور بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ 3 صوبوں کے مخالفت کے باوجود ٹی پی اٹک کھولنے کے فیصلے سے تباہی ہوگی، آبپاشی اور پینے کے پانی کو خطرات ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما نثار کھوڑو کہتے ہیں کہ سندھ سوکھا پڑا ہے، وفاق کی حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ وفاق اور پنجاب حکومت نے سندھ کے $3 ارب پر ڈاکہ ڈالا ہے۔ وزیر آبپاشی سندھ سہیل انور سیال کہتے ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ ہم پانی چوری نہیں کر رہے، کیا پانی اڑ کر گدو سے کوٹری لینڈ کر رہا ہے؟ اپنے بیراجز سے چوری نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ گڈو نہیں پہنچاؤ، وہ کہہ رہا کہ کوٹڑی سے چیک کرو۔ اب پانی کیا گڈو سے اڑ کے کوٹڑی میں لینڈ کر گیا کیا؟ فیڈرل گورنمنٹ نے، پنجاب پی ٹی آئی گورنمنٹ نے $3 ارب سندھ کے پانی کا ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ آج میرا سندھ سوکھا ہوا ہے، پانی پر پہلا حق ہمارا، چوری پر چپ ہے۔ ارسا دس سے مس تو ہوئی نہیں وفاقی حکومت، ہماری کوئی داد رسی نہیں ہوئی۔ میں سندھ میں احتجاج کا اعلان کر رہا ہوں۔ سندھ میں احتجاج کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب وزیر مملکت فاروق حبیب کہتے ہیں کہ وزیر اعظم پانی کے معاملے پر سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، پانی پر صوبوں میں نفرت نہ پھیلائی جائے۔ ارسا کے معاہدے میں سب واضح ہے، اپنی نااہلی کو جھوٹ بول کر نہیں چھپایا جا سکتا۔ بالکل سال ہیں آئندہ آنے والے، اس میں 10 بڑے ڈیمز جو ہیں وہ بننے جا رہے ہیں۔ ڈائریکٹلی ہمارا جو کسان ہے وہ اس سے خوشحال ہوگا، 4 سردار نوشہرہ وہ نہیں ڈوبیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان ایک سٹیٹس مین ہے، وہ تمام صوبوں کو پانی کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ کسی قسم کی ایسی بات نہ کریں جس سے منافرت پھیلے۔ کا اکارڈ ہے 1991 کا، اس کے اندر بڑی واضح لکھی ہوئی ہیں، کسی کو آ کے نہ جھوٹ بول سکتے ہیں ٹی وی کے اوپر، نہ آ کے کسی کو گمراہ کر سکتے ہیں۔ اپنی غفلت کو، اپنی نااہلی کو سیاست کا پہناوا جو ہے وہ دینا چاہتے ہیں، اور ان کو یہ نہیں پتا کہ اس سے وہ کتنا بڑا جو ہے وہ نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ٹیلی میٹری کا سسٹم جو ہے وہ اب ہم انسٹال کرنے جا رہے ہیں۔ اور اسی معاملے پر بات کر لیتے ہیں پنجاب کے صوبائی وزیر برائے آبپاشی محسن لغاری سے۔ لغاری صاحب فرمائیے گا کہ سندھ حکومت کی جانب سے یہ جو الزام لگایا جا رہا ہے پانی چوری کا، یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ پنجاب میں کوئی غیر قانونی لنک کینال کھولی گئی ہے، ایسا ہے واقعات؟ مجھے تو یہ چیز حیرانی ہوتی ہے کہ اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں اس کو سمجھتے نہیں ہیں۔ لنک کنال جو ہیں وہ واٹر کیرنگ چینل ہیں، پنجاب کے حصے کے پانی کو ایک دریا سے دوسرے دریا میں لے جانے کے لیے، اور جو ہے 1991 کا جو واٹر ریکارڈ ہے اس کی شک 14D بڑے واضح لکھتی ہے کہ the provinces will have the freedom within their allocations modify system wise and period wise usage۔ مطلب کہ جو ایک صوبے کا حصہ ہے اس کے اوپر اس کو مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنے اس پانی کو کیسے استعمال کرے۔ اب جو ہمارا حصہ پنجاب کا ہے اس کی ہمیں مکمل آزادی ہے کہ ہم اس کو جیسے استعمال کریں۔ ہم نے تو نہیں کبھی کہا کہ سندھ والے بھائی جو ہیں وہ اس والی نہر میں کیوں پانی ڈال رہے ہیں اور اس والی نہر میں کیوں ڈال رہے ہیں پانی۔ جو پانی ہے صوبوں کو، اس کے بعد ان صوبوں کے اپنا اختیار ہے اس کو کیسے استعمال کریں۔ مجھے تو غیر قانونی سمجھنے کون سے قانون کے مطابق غیر قانونی ہے۔ بڑا افسوس ہوتا ہے جب یہ ایسے نمک مرچ لگا کے اور صوبوں اور لوگوں کے درمیان نفرتیں اور تفریقیں پیدا کی جاتی ہیں۔ ہمیں یہ جو لوگ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر کوئی عہدہ دیا ہے، کوئی مقام دیا ہے، تو ہمیں اپنے الفاظ کا بڑی احتیاط کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے۔ لوگوں کو ایک دوسرے سے ہمیں توڑنا نہیں چاہیے، جوڑنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ پنجاب کوئی غیر قانونی نہر یا لنک۔ اچھا، لیکن یہاں پر ایسا لگ رہا ہے کہ صوبوں کے درمیان نا ایک ڈیڈ لاک سا آ گیا، جیسے ہم نے دیکھا کہ سندھ حکومت نے احتجاج کا اعلان بھی کر دیا ہے، اور ساتھ میں سندھ حکومت نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے جو پنجاب کے دورے کی جو آفر کی گئی تھی وہ بھی مسترد کر دی ہے۔ میں نے جی اسمبلی کے فلور پہ کھڑا ہو کے اس چیز کی دعوت دی تھی کہ آئیں اور ہمارے ساتھ جس جگہ انہوں نے جا کے پانی چیک کرنا ہے، ہمارے بیراجز کو چیک کرنا ہے، ہمارے ساتھ چلیں اور ہم ان کو دکھائیں گے کہاں ہے پانی کی کیا صورتحال۔ اور بجائے اس کے کہ اخباروں میں یا میڈیا کے اوپر ایک دوسرے کے خلاف کوئی الزام تہمت لگائی جائیں، ایک میز پہ بیٹھتے ہیں، حقائق سامنے رکھتے ہیں
اور اس کو ہم سارٹ آؤٹ کرتے ہیں اگر جو کوئی بدمزگی ہو رہی ہے یا اگر کوئی بد اعتمادی ہے. اچھا یہاں پر ہو یہ رہا ہے کہ ڈویژن سب طرف دکھائی دے رہی ہے, یعنی کہ سندھ الزام لگا رہا ہے پنجاب پہ, بلوچستان الزام لگا رہا ہے سندھ پر, اور اس حوالے سے تو ارسا نے بھی کہا تھا کہ 70% پانی جو ہے وہ بلوچستان کا چوری ہوتا ہے یا روکا جاتا ہے کیونکہ جو اریگیشن ڈپارٹمنٹ ہے سندھ کا وہ بلوچستان کا پانی کنٹرول کرتا ہے. تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کیا اقدامات زیر غور ہیں؟ سندھ کی حکومت یہ کلیم کرتی ہے کہ 39% پانی ان کا یا زمین کے اندر رس جاتا ہے یا بخارات بن کے اڑ جاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں ہمیں 39% پانی زیادہ دیا جائے. اس کے مقابلے میں پنجاب کے اندر جو ہیں 2 ہمارے اریگیشن زون ہیں, ایک ہمارا جہلم اور چناب کا زون ہے, منگلا زون جس کو بھی کہا جاتا ہے. اس کے اندر ہماری جو زمین کے اندر پانی کے جانے کا یا بخارات بن کے اڑنے کی جو ہماری رپورٹنگ ہے, ہم کہتے ہیں کہ 8% پانی ہمارا کنوینس لاسز ہوتے ہیں. اور جو ہمارا دریائے سندھ کا جو ہمارا انڈس کا جو ہمارا تربیلا کا جو ہمارا اریگیشن زون ہے, اس کے اندر ہم رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہاں 2% ہمارے پاس بڑھوتی ہو رہی ہے. آپ حیران ہوں گے کہ بڑھوتی کیسے ہو رہی ہے. زمین میں بھی پانی جا رہا ہے, بخارات بن کے اڑ بھی رہا ہے, لیکن کوہ سلیمان کے جو پہاڑی سلسلہ ہے اس کے اندر جب بارش ہوتی ہے تو پہاڑی نالے آ کے دریا کے اندر شامل ہوتے ہیں. ہم ایمانداری کے ساتھ یہ چیز رپورٹ کرتے ہیں کہ پہاڑی نالوں سے اتنی کنٹریبیوشن ہوئی دریا کے اندر. پنجاب کا جو یہ نہری نظام کا کنوینس والا سسٹم ہے دریاؤں کا اور لنک کنالز کا, وہ 2600 میل ہے. تو 2600 میل کے اندر تو پانی بہت کم جا رہا ہے, اور سندھ کا جو ہے جو نظام وہ 600 میل ہے. اب اس 600 میل میں وہ کہتے ہیں 39% ان کا جو ہے زمین پہ جاتی ہے پانی یا آسمان میں بخارات اڑ کے. اچھا تو آپ بخارات کے علاوہ کہ پانی ایویپوریٹ ہو جاتا ہے, محسن صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ سندھ حکومت سے وفاق اور پنجاب سے ہی نالا نہیں ہے بلکہ وہ ارسا سے بھی ناراض نظر آ رہی ہے ہمیں پانی کے معاملے پر؟ اب میں اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں, ان کو سب سے ہی شکایت ہے, سب سے ہی شکایت ہے, سوائے اپنے نظام کے اندر جو ان کی کمی کوتاہی ہے اس کو وہ دیکھیں. اسی طرح 2019 میں بھی ایک دفعہ اسی قسم کی باتیں ہوئی تھی, تو ارسا کے ممبر کے ساتھ سندھ کے ارسا کے ممبر کے ساتھ جا کے جب پیمائش کی گئی تھی اور دیکھا گیا تھا کہ کیا معاملات ہیں, تو اس وقت بھی سندھ میں جو تھے معاملات کچھ اتنے اچھے سامنے نہیں آئے تھے, اور ایکسیسو ایکزوبرنٹ اس قسم کے لفظ لکھے گئے تھے کہ انڈر رپورٹنگ کی جا رہی ہے, کم بتایا جا رہا ہے جب اس کو ناپ تول کیا جا رہا ہو. سندھ میں زیادہ پانی ہونے سے ہر سال ہزارہ ایکڑ جو ہیں وہ سیم کی وجہ سے خراب ہو رہے ہیں, اور اس سیم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اربوں روپے کے منصوبے بنائے جاتے ہیں ڈرینیج کے. پہلے ہم زیادہ پانی وہاں پہ استعمال کر کے زیادہ پانی کو لا کے زمین کو خراب کرتے ہیں, سیم ہوتی ہے وہ زمین, اور پھر اس سیم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اربوں روپے کے ہم ڈرینیج کے منصوبے بناتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کمیشن لینے یا کسی اور مقصد کے لیے یہ ڈرینیج کے سسٹم بنائے جا رہے ہیں, لیکن اگر پانی کی ہم ان کو وہاں پانی دیں ہی اتنا کہ یہ سیم والا سلسلہ نہ ہو, تو اس سے زمین بھی لوگوں کی خراب نہیں ہوگی اور حکومت کے اربوں روپے ان کی ڈرینیج کے منصوبے پہ بھی نہیں لگیں گے. بڑا یہ ایک ڈیلیکیٹ بیلنس ہوتا ہے جی, نہر اور ڈرینیج اور پانی کس طرح آ رہا ہے, اس کو احتیاط سے کرنے کی ضرورت ہے. ہم ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. وزیر آبپاشی پنجاب محسن لغاری صاحب موجود تھے. تو جناب ڈیڈ لاک ہے, اور ڈیڈ لاک اس وجہ سے ہے کہ سندھ کی جانب سے الزامات ہیں اور سن بھی آپ چکے ہوں گے, لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جب تک اس پر بات نہیں ہوگی اور ارسا کا ایک فورم موجود ہے, کوئی بھی آپ کے پاس تحفظات ہیں, سوالات ہیں, خدشات ہیں, اگر کوئی اس طرح سے آپ کو شکوے ہیں کہ جناب پانی کم مل رہا ہے, زیادہ دینا چاہیے, تو اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ بڑا کنسرن موجود ہے کہ پانی
ये कन्वेंस लॉसेस क्यों होते हैं? लाइन लॉसेस आपको पता है कि इलेक्ट्रिसिटी में होते हैं। ये कन्वेंस लॉसेस इसकी वजह यही होती है कि जनाब जो डैम्स हैं उनके अंदर जो स्टोरेज होती है उसके अंदर सिल्ट आ जाता है, फिर जनाब एक बहुत सारी जगहों पे तो कहीं डेपोजिट्स होते हैं। हमारे सिस्टम Measurement बहुत सही नहीं पुराना भी है, बहुत बिल्कुल। बोसीदा भी है, तो बहुत सारी चीज़ों पे हमें जहाँ पर चीज़ें अपडेट करने की ज़रूरत होती है, अगर हम वो चीज़ें अपडेट करते रहें तो जो इतने लॉसेस के वाले से भी जब इशफाक बात भी करें ये ना हो। बहुत सारे बयानबाजी issues- अपडेट करते रहते हैं। हाँ। जो इक्विपमेंट है या हाँ। जो डैम्स है ना System पक्का update नहीं करते हैं, करते ना हैं। नया बनाते हैं, ना उनको अपडेट करते हैं। बिल्कुल ही सिस्टम अपडेट करने की ज़रूरत है और बहुत सारी ऐसी शिकायत हैं जो कि हम टेलीविजन पे रखते भी हैं, लेकिन कुछ ऐसी शिकायत हैं जिनका इजाला हो भी जाता है। स्पेसिफिकली जैसे हमने देखा कि संडे को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक और आवाम के साथ एक सेशन अपना रखा जिसमें बिल्कुल। आवाम ने उनको कॉल की, उनको कॉल करके जो उनको जो मुश्किलात हैं उनसे आगाह किया। एक खातून की कॉल आई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि किस तरीके से वो तंग है और कब्जा माफिया को किस तरीके से तंग कर रहे हैं। तो इस बराह रास्त गुफ्तगू के मस्बत जो है असरात वो सामने आए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बेवा खातून से किया गया जो वादा था उसको पूरा किया और वज़ीर आज़म ने SSP के भाई की शिकायत करने वाली खातून को लाहौर पुलिस ने रकम दिलवा दी और खातून को रकम जो है वो CCPO लाहौर ने लौटाई। जी बिल्कुल। और खातून ने गुज़िश्ता रोज़ फ़ोन पर SSP के भाई की शिकायत की थी, घर की तोड़ फोड़ और किराए की मद में 5 लाख रुपए का मुतालबा किया था। तो आप ज़रा सोचिए कि वज़ीर आज़म ये जो बात करते हैं और जिस तरीके से लोगों से मुखातिब होते हैं तो उसके फौरी असरात भी आते हैं और ये इंसाफ वज़ीर आज़म की जानिब से फराहम किया जाता है। हालांकि अगर इस मामले पर पहले ही लाहौर पुलिस ले लिया जाए, हाँ। एक्शन ले लेती तो जनाब ये नौबत ना आती। तो जो क्रेडिट CCPO लाहौर को पहले लेना चाहिए था वो अब वज़ीर आज़म साहब ने बस खुद ले लिया और बिल्कुल फौरी जी। इंसाफ फराहम किया। बिल्कुल जी, इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद भी हैं CCPO और गुलाम महमूद डोगर साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया डोगर साहब आपके वक्त का। डोगर साहब ये कहेगा कि वज़ीर आज़म को फ़ोन पर शिकायत करने वाली खातून को पुलिस ने फाइनली रकम, आपने अब तो रकम जो वापस दिलवा दी, बड़ा अच्छा इकदाम है। सबसे पहले तो इस हवाले से आपको कमेंट भी चाहेंगे और क्यों होता है ऐसा कि हमने स्पेसिफिकली लाहौर में बहुत देखा है कि कब्जा माफिया से लोग बहुत ज़्यादा तंग हैं। आयशा मज़र जो अग्रीव्ड खातून थी उनका बिल्कुल क्लेम जो था वो जायज़ था और उनकी जो कंप्लेंट भी जायज़ थी। पुलिस ने को जब नॉलेज में आया कि उनके साथ उनका ये ग्रीवेंस है तो उसके ऊपर पुलिस ने एक्ट किया और उनकी जो भी रिमेनिंग जो ड्यूज़ थे या जो भी उनके क्लेम्स थे तो उसको जो है ना पुलिस ने वापस दिलवाया। तो डेफिनेटली वो दिलवाने ही चाहिए थे और उनका क्लेम बिल्कुल दुरुस्त था। जी बिल्कुल। और ये एहसास लाहौर पुलिस को वज़ीर आज़म साहब की कॉल मिलने के बाद हुआ। बहरहाल ये फरमाइएगा, ये जो रकम ही अभी तक वापस की गई है या वो जो SSP के भाई की शिकायत हुई थी उस पर कोई कानूनी कार्रवाई भी की गई है? क्लेम उनका दुरुस्त था और वाक़ियतन जो उनका रेंटी था जिसने घर उनसे किराए पे लिया हुआ था उसने वाक़ियतन उनका किराया भी वापस करना था और उसने जो सिक्योरिटी डिपॉज़िट और उनकी जो सोसाइटी के जो ड्यूज़ थे या इलेक्ट्रिसिटी बिल था या थोड़े बहुत जो डैमेजेस उस घर में हुए थे तो उनके डेफिनेटली ये जो वाजबात थे उसको वापस करने थे। तो उसमें थोड़ा सा लीगल इशू भी ये था कि दोनों पार्टियों की तरफ से कोर्ट के अंदर केसेस भी थे। तो ये एक कॉम्प्रोमाइज़ था, एक सेटलमेंट थी जिसमें कि कोर्ट केसेस भी विड्रॉ हुए और जो उसके जो एक्सपेंसेस थे वो भी जो उनका किरायादार था उसने वो वापस किए। तो अगर फिर भी जो खातून है अगर उनको कोई ग्रीवेंसेस हैं और वो चाहती हैं कि लीगल कार्रवाई वो करना चाहती हैं या कानूनी कार्रवाई करवाना चाहती हैं तो डेफिनेटली उनकी एप्लीकेशन आएगी तो हम उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी कर लेकिन डॉक्टर साहब वैसे बताएगा कि इस तरह के केसेस में आम तौर पर अगर देखा जाए तो पुलिस को किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है जहाँ पर जो कब्जा माफिया है वो पीछे से बड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो? अगर जनरली जो इस तरह के केसेस होते हैं जिसमें लोग किराए पे घर ले लेते हैं और फिर बाद में कब्जा कर लेते हैं तो कुछ कई दफ़ा ऐसे होता है कि लोग कोर्ट्स के अंदर लिटिगेशन भी उनकी चल रही होती है। तो जब केसेस जब कोर्ट में होते हैं तो फिर पुलिस उसमें रिस्ट्रेंट होती है कि वो उसमें कोई एक्शन उस तरह से नहीं कर सकती। लेकिन अगर किसी ने नाजायज़ कब्ज़ा किया हुआ है और रेंट कंट्रोलर या सिविल कोर्ट की तरफ से अगर कोई ऑर्डर्स आते हैं कि इसका घर खाली कराया जाए तो पुलिस उसमें जब बैलफ आता है या उनकी तरफ से कोर्ट से ऑर्डर्स आते हैं तो हम इमीडिएटली उस पर एक्ट करते हैं। हमारे यहाँ लाहौर में हमने एक सेल बना दिया हुआ है यहाँ पे जो कि हमारे SSP लीगल के उसमें चलता है। उसमें जो बैलफ या कोर्ट ऑर्डर्स आते हैं उसको फौरी तौर पे एवेल्यूएट किया जाता है और फौरी तौर पे पुलिस उनको साथ दे के उसके ऊपर जो है वो एक्शन किया जाता है जैसे भी कोई कोर्ट ऑर्डर्स होते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, हमेशा हम ये देखते हैं कि कहीं ना कहीं से इंटरवेंशन होती है तो उसके बाद पुलिस कार्रवाई करती है और इसकी वजह से जो एतमाद है आवाम का वो बहाल नहीं हो पाता। तो उस एतमाद की बहाली के लिए क्या कोई इक़दाम किए जा रहे हैं?
یہ عوام کا اعتماد بحال کرنے کے لیے چند اقدامات ہیں جو پولیس نے کیے ہیں. سب سے پہلے تو ایکسیسیبلٹی ٹو پولیس. ہماری یہ کوشش ہے کہ پولیس لوگوں کو ایزیلی ایکسیسیبل ہو. اگر کسی کی کوئی گریونس ہے, کمپلینٹ ہے, اور جب بھی پولیس کے پاس یہ کمپلینٹ آتی ہے تو پولیس اس کو فوری طور پہ کرے. تھانے کلچر کے بارے میں کہتا ہوں کہ تھانہ کلچر کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو تیزی کے ساتھ چینج کیا جائے, تاکہ لوگ جب تھانے پہ آتے ہیں تو کم از کم ان کو یہ محسوس نہ ہو, وہ ڈرے ہوئے نہ ہوں, یا ان کو جو ہے وہ ہیزیٹیشن نہ ہو جانے کے لیے. اس سلسلے میں ہم نے کمیونٹی گائیڈز تھانوں کے اوپر ڈپلوائے کیے ہیں, جو کہ بیسیکلی کمیونٹی کی ریپرزنٹیشن کرتے ہیں, کمیونٹی کی نمائندگی کرتے ہیں. ہوتے وہ پولیس والے ہیں لیکن ریپرزنٹیشن ان کی کمیونٹی کی طرف سے ہوتی ہے. تو جب بھی کوئی سوسائٹی کا انڈیویجول اگر تھانے پہ جاتا ہے تو سب سے پہلے وہ جا کے کمیونٹی گائیڈ سے ملتا ہے, اور کمیونٹی گائیڈ اس کو تمام جو معاملات ہوتے ہیں اس کے تھانے سے متعلقہ اس میں اس کو گائیڈ بھی کرتا ہے اور اسسٹ بھی کرتا ہے. اس کے بعد ہم نے بدماشوں کے خلاف آپریشن کیا. اس کے بعد ہم نے قبضہ گروپوں کے خلاف آپریشن کیا, اور اس کے بعد منشیات کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا. اس کے بعد جو ہے کلاشنکوف کلچر کی خاتمے کے لیے پولیس نے بے تحاشا آپریشنز کیے, اور اس میں بہت سارا ویپن جو ہے ایلیگل اس کو ریکور کیا گیا. اور اس کے علاوہ ہم نے جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ ہے کہ ہم نے 1242 ہم نے ایک ہیلپ لائن یہاں پہ بنائی ہوئی ہے میرے آفس میں. اگر کسی کا کوئی بھی پرابلم ہو تو وہ 1242 کے اوپر اپنی کمپلینٹ درج کرا سکتا ہے, اور اس میں ہم نے پروفیشنل لوگ بٹھائے ہوئے ہیں جو کہ لوگوں کی کمپلینٹ کو سنتے ہیں. زبردست زبردست, بہت شکریہ جی. سی سی پی لاہور سے ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جاتے جاتے انہوں نے بھی بتا دیا کہ جی اگر لاہور کے لوگوں کو کسی قسم کا مسئلہ ہے, اسپیسیفکلی پنجاب کے لوگوں کو, تو 1242 کے نمبر پہ آپ یہ ہیلپ لائن اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں, اور آپ کو کوئی بھی شکایت ہو. یہ جو 1242 ہے یہ گزشتہ روز یعنی کہ جب بھی وزیر اعظم صاحب نے وہ کال ریسیو کی تھی, وہ بات کی تھی ان خاتون, اس سے پہلے چل رہی تھی یا نہیں چل رہی تھی؟ اس سے پہلے لائن نہیں ملتی تھی, کنیکشن منقطع تھا, آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب نہیں موصول ہو رہا, یہ آ رہا تھا وہاں سے. شاید پتہ نہ ہو نا لوگوں کو, ایسے بھی ہو سکتا ہے. مطلب اب سب کچھ ہو رہا ہے. یہی بات ہے, جب تک بڑے پلیٹ فارم پر بات نہیں آ جاتی تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے سنا, وہ کال آ گئی. اس کے علاوہ بھی اشفاق ہم کتنی بار دیکھتے ہیں وہ خبر جو کہ سوشل میڈیا پر آ کر وائرل ہو جاتی ہے, ان چیزوں پہ ایکشن لیا جاتا ہے. تو لیکن اس میں وزیر اعظم عمران خان کو بہت سہرا کیا جاتا ہے کہ انہوں نے سنا. اور یہ آپ دیکھیے کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب ٹائم نکالتے ہیں, لوگوں کے جو گریونسز ہیں ان کو سنتے ہیں, اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کب سے یہ مسئلہ چل رہا ہوگا. اور ایک بندہ جو کہ پولیس آفیسر کا بھائی ہے, ایس ایس پی صاحب کا بھائی ہے, اس کی وجہ سے اس نے قبضہ کیا ہوا ہے, اور پولیس ڈپارٹمنٹ اس کی بیک کرنے کے لیے کچھ نہیں کر پا رہا تھا. پھر وزیر اعظم صاحب نے ایکشن لیا اس میں. بالکل جی. تو یہاں پر یہ پتہ چلتا ہے کہ چاہے آپ جتنے مذہب باثر ہوں, قانون جو ہے وہ سب کے لیے برابر ہے. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. آج ہے 1 جون اور دنیا بھر میں منایا جا رہا ہے گلوبل پیرنٹس ڈے. اب دیکھیں یہ جو پیرنٹس ڈے منایا جاتا ہے, یہ ویسٹ میں لوگ اس سے زیادہ مناتے ہیں, اور منانا بھی چاہیے, کیونکہ جیسے آپ بالغ ہوتے ہیں آپ تھوڑا بہت کمانا شروع کرتے ہیں. آپ کے گھر والے بھی آپ کو گھر سے باہر نکالتے تھے کہ بھئی اب جاؤ خود کماؤ خود کھاؤ. میں نے تھوڑا عزت دار طریقے سے کہا تھا کہ خود جا کے رہنا شروع. ہاں خود نہیں, لیکن میں نے ذرا صحیح معنوں میں لوگوں کو بتا دیا. آپ کک آؤٹ والی بات ایگزیکٹلی, کیونکہ دیکھیں وہاں آپ نے خود کمانا ہے, خود کھانا ہے. پھر اس کے بعد جب پیرنٹس ڈے آتا ہے پھر آپ کہتے ہیں او آج تو ہمارے پیرنٹس کے ساتھ ہم نے ٹائم گزارنا ہے, ان کے گھر کھانا ہے, جانا ہے. لیکن پاکستان میں اور ہمارے معاشرے میں ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ہمارے لیے ہر دن پیرنٹس ڈے ہوتا ہے, لیکن وائے ہوں ان بدقسمت اولاد پر جو کہ جیسے جیسے اپنے والدین کی عمر بڑھتی چلی جاتی ہے, اور کسی نہ کسی ایسی بات پر ان کو لگے کہ نہیں جی ہمارے تو پیرنٹس ہمارے گھر میں فٹ نہیں ہو رہے, تو ان کو اولڈ ہومز جو ہے وہ چھوڑ کر آ جاتے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے, اور دوسری ایک اور المیہ یہ بھی ہے کہ جو کوتاہیاں ہم سے ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ گھر میں ہوتے ہوئے بھی ہم اس طرح سے انہیں وقت نہیں دیتے, کیونکہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید یہ وقت ہمیشہ رہے گا, ہمارے والدین ہمارے درمیان ہمیشہ رہیں گے. تو ہم جناب کیا کرتے ہیں, آج پیرنٹس ڈے ہے, آج جناب سب جو ہے وہ بھرپور انداز سے سیلفیاں کھینچ کے سوشل میڈیا پہ ڈالیں گے. مدرس ڈے ہوگا تو امی کے ساتھ, فادرس ڈے ہوگا تو ابو کے ساتھ, اور آج جناب پیرنٹس ڈے ہے تو آج دونوں کے ساتھ, سینٹر میں اماں ابا, لیفٹ رائٹ پہ بچے, اور یہ تصویر, اور آج کی ذمہ داری مکمل. گفٹ دینے کا کوئی ویسے آپ کو بہانہ جو ہے نا وہ ہاتھ سے جانا نہیں دینا چاہیے, کیونکہ آپ کے پیرنٹس نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا, تو کوئی ایسا دن ہو تو سیلیبریٹ کر لیں. لیکن اب آپ آج کے دن اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ وہ پیرنٹس جو آپ کے ساتھ آپ کے گھروں میں رہتے ہیں, کیا آپ ان کو اتنا وقت دے رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ کی موجودگی کے باوجود آپ کے پیرنٹس اپنے ہی گھر میں خود کو تنہائی کا شکار اور آپ یہ دیکھیے کہ ایک بڑا اہم ایک مقولہ ہے کہ what goes around comes around. آج آپ جوان ہیں,
آپ کو یہ احساس نہیں ہو رہا, آپ کو لگتا ہے کہ زندگی کی دوڑ میں ہم بھرپور طریقے سے پوری رفتار سے بھاگ رہے ہیں, لیکن یہی دوڑ جو ہے وہ آپ کے والدین بھی لگا چکے ہیں اور اس وقت تھک کر بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو پالنے کے لیے جو انہوں نے قربانیاں دیں ان کو فراموش نہ کریں. آج آپ قربانیاں دیں گے, کل آپ پہ بھی یہی وقت آئے گا. ایگزیکٹلی, میرے خیال سے لائف اسٹائل بھی کچھ ایسا ہو گیا ہے کہ اب آپ دفتر سے جا کے بھی نا دفتر سے نکل نہیں پاتے, آپ گھر جا کے بھی دفتر کے کاموں میں ہی کبھی کبھی ایسا بزی ہوتے ہیں کہ آپ کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ ٹائم تو بالکل میرے گھر والوں کے لیے تھا, یہ ٹائم میں نے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کے ماں باپ کو دینا تھا. مجھے لگتا ہے انٹرنیٹ کا بھی اس میں بڑا جو ہے, اور یہ جو گیمز آج کل آ گئی ہیں اس کا بڑا دار و مدار ہے, کیونکہ دیر واز اے ٹائم جب ٹی وی لاؤنج میں تمام تر جو گھر والے تھے وہ بیٹھتے تھے, بات چیت کرتے تھے, گپ شپ لگاتے تھے. لیکن اب کیونکہ جب سے انٹرنیٹ آ گیا ہے ہر بندہ اپنے فون میں بزی ہو گیا ہے, اور سب تب آ کے بیٹھتے ہیں جب وائی فائی بند بالکل. اور ہوتا ہے. پہلے یہی ہوتا تھا کہ کھانا کھاتے ہوئے آپ جناب والدین اور ساری فیملی باتیں کر رہے ہیں, اور کئی جگہوں پہ اب بھی میں نے دیکھا ہے, کسی مووی میں یا کسی طرح سے دیکھا تھا, کوئی کمرشل تھا کہ اس کے جناب بچے والدین سے ملنے جا رہے ہیں اور گیٹ پہ والدہ کھڑے ہو کے ان سے فون لے رہی ہیں کہ اب جناب آپ نے فون ہاتھ میں جو ہے وہ نہیں لینے دینا. بالکل جی, یہ بڑا اچھی بات ہے. پلیز آج خود سے یہ سوال ضرور پوچھے گا کہ کیا آپ اپنے پیرنٹس کو وہ ٹائم دے رہے ہیں جو آپ کے پیرنٹس آپ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں رہتے ہوئے بھی آپ کے پیرنٹس تنہائی کا شکار ہوں تو پھر سمجھ جائیں کہ آپ بہت بڑی جو ہے وہ غلطی کریں. اور ساتھ میں ان بچوں کو تحسین مجھ سمیت جنہوں نے ویکسین آتے ساتھ ہی, آج کل دیکھیں آج کل کے دور میں محبت کا ثبوت یہی ہے کہ اپنے والدین کو کورونا کی ویکسین لگوائیں. سب سے پہلے تو شکر ہے, سب سے پہلے الحمدللہ والدین ویکسینیٹڈ ہیں اور جناب ویکسین ان کو لگوائی جا چکی ہے. ان کو آبزرو کرنے کے بعد, مدیحہ کو آبزرو کرنے کے بعد, باقی تمام آس پاس کے لوگوں کو آبزرو کرنے کے بعد, میں نے خود بھی آپ مجھے کل بھی آبزرو کیجیے گا کیونکہ آج میری سیکنڈ جاب ہے. ہاں تو انشاءاللہ شو کے بعد میں جا کے اپنے آرام سے جو جناب اسی پر بات کر لیتے ہیں. اور جس طرح سے ہم نے انیشلی بھی بات کی تھی کہ ویکسینیشن کتنی ضروری ہے, اور خاص طور پر پتہ نہیں کون برازیلین ویریئنٹ, ساؤتھ افریقن ویریئنٹ, لیکن جو تباہی مچائی ہے وہ ہے انڈین ویریئنٹ نے. تو ڈاکٹر قیصر سجاد صاحب فائنلی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں کہ جناب کیا کیا ہو رہا ہے اس معاملے پر, اور یہ کبھی کیسز کم ہوتے ہیں, اور یہ جو ہارٹ بیٹ ہوتی ہے نا جب آپ کی وہ ایک ای سی جی لی جاتی ہے اس کے اندر, تو ویسے ہی یہ روز کے حساب سے ریشو چینج ہو رہا ہے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب آپ بخیریت ہوں گے. یہ ذرا فرمائیے گا کہ یہ جو ویریئنٹ پاکستان میں بھی ڈیٹیکٹ ہو گیا ہے کہ جناب انڈین ویریئنٹ آ گیا ہے, تو اس کی جو اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کا طریقہ کار نارملی تو نہیں ہوتا, کوئی ہول جینوم سیکوینسنگ کے نام سے کوئی چیز ہے ڈی این اے کی جو کی جاتی ہے, اس طرح سے اس کا پتہ چلتا ہے, ایسا ہی ہے؟ جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے. اور اچھی بات یہ ہے کہ یہ کراچی میں ایک پرائیویٹ ہاسپٹل کے اندر یہ ڈیٹیکٹ ہو رہا ہے. یہ بڑا ٹیکنیکل ہے اور کافی عرصے تک ہم اس کی ڈیمانڈ کرتے رہے کہ جو ویریئنٹس ہیں, یہ بات ہو رہی ہے کہ یو کے ویریئنٹ, برازیلین ویریئنٹس اور ساؤتھ افریقن ویریئنٹس جو ہے ہمارے پاس تقریباً 1 مہینے سے یہ تھا. خاص کر پنجاب میں ڈاکٹر یاسمین راشد بھی بتا رہی تھی کہ 70% ہمارے کیسز جو ہے یو کے ویریئنٹس کے ہیں, لیکن دوسرے ویریئنٹس کا جو ہے ہمیں پتہ نہیں چل رہا تھا. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جس کا خطرہ تھا ہمیں کہ شاید انڈین ویریئنٹس بھی ہمارے درمیان موجود ہیں, جس کا کہ میں بار بار ذکر کرتا تھا, اور وہ بہت زیادہ خطرناک ہے. اس کی وجہ یہ کہ آپ انڈیا کے اندر جو صورتحال دیکھ رہے ہیں وہ اللہ نہ کرے اس طرح ہو تو. لیکن اچھی بات یہی ہے کہ NIH اسلام آباد نے بھی ڈیٹیکٹ کیا ہے اور کراچی میں بھی ہوا ہے, اور میں امید کرتا ہوں تو اس کا ٹیسٹ مہنگا ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ جی ڈیفینیٹلی تھوڑا سا ٹیکنیکلی اس کو اپ گریڈ کر کے کیا گیا ہے, جو کہ ہمیں معلوم چلا ہے پیتھولوجسٹ سے کہ یہ تھوڑا سا اپ گریڈ کر کے اس میں ٹیکنیک دوسری ہوتی ہے ویریئنٹس کی معلوم کرنے کے لیے ایز کمپیئر ٹو ادر. یہ تو پتہ ہو جاتا ہے کہ جی اس میں کورونا کے وائرس ہیں, کووڈ-19 کا وائرس موجود ہے اس کے اندر, یہ پتہ چل جاتا ہے. لیکن کون سا ویریئنٹ ہے اس کو پتہ کرنا ذرا سا مشکل جی, تھوڑا بہت ٹرکی ہو جاتا ہے کہ ایگزیکٹلی ویریئنٹ کو تشخیص کرنے میں تھوڑا معاملہ جو ہے وہ گمبھیر ہو جاتا ہے. اور اسپیسیفکلی جب انڈین ویریئنٹ کی حوالے سے بات کرتے ہیں, جیسے بھی آپ نے خود بھی بولا کہ اس میں یو کے ویریئنٹ بھی شامل ہے, ساؤتھ افریقن ویریئنٹ بھی شامل ہے, برازیلین ویریئنٹ بھی شامل ہے, اسی لیے یہ زیادہ لیتھل ہو چکا ہے. ڈاکٹر صاحب مطلب اگر پاکستان کی اوور آل سچویشن کے حوالے سے ہم بات کریں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ کووڈ کے جو کیسز ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں, جبکہ کل دوسری جانب NCC کا اجلاس ہوتا ہے جس میں وزیر اعلیٰ سندھ نے بتایا ہے کہ سندھ میں جو کووڈ کی سچویشن ہے ایسا لگ رہا ہے جیسے آؤٹ آف کنٹرول ہوتی چلی جا رہی ہے, کیونکہ کافی زیادہ بیڈز اب آکیوپائڈ بھی ہیں. تو کیا ریزن ہے کہ سندھ میں کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ کیسز پاکستان میں تھرڈ ویو کے نام سے جب شروع ہوا, اور خاص کر جو ہے وہ پنجاب میں بہت زیادہ, اگر آپ کو یاد ہو کہ پنجاب میں کیسز بہت تیزی سے بڑھ رہے تھے, اس وقت سندھ کے کیسز کم تھے.
اور ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے. لیکن ہوا یہ کہ جب ہم بار بار ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ انٹر سٹی جو ٹرانسفر ہوتے ہیں کیسز اس کو مانیٹر کیا جائے, اس کو روکا جائے, لیکن انفارچونیٹلی ایسا ہوا نہیں. تو آپ نے دیکھا کہ کے پی کے میں بھی کیسز بڑھ گئے, بلوچستان میں بھی بڑھ گئے, اور پھر سندھ میں بھی آہستہ آہستہ بڑھا. اب ان تمام 3 جو صوبے ہیں ہمارے, انہوں نے بہت اسٹرکٹ, خاص کر پنجاب میں انہوں نے بہت زیادہ اسٹرکٹ اپنے جو ایکٹیویٹی کی, انہوں نے سب چیز بند کیا, جس کی وجہ سے آج پنجاب میں نمبر آف کیسز کافی کم ہو گئے اور وہ چیزیں کو کھول رہے ہیں. یہی چیز سندھ میں کرنی چاہیے, لیکن انفارچونیٹلی سندھ کے گورنمنٹ کو اتنا پریشر ہے کہ جی دوسری جگہ تو کھل گیا ہے اور ہمارے یہاں نہیں کھل رہا ہے, تو ڈیفینیٹلی کس وجہ سے کھلا ہے اس پر غور نہیں کیا جا رہا. جی بالکل, یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ دیکھیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ 2 کام کرنے ہیں. جتنے بھی بزنس مین طبقہ ہے, اسکول ہے, ہمارے شادی ہال والے ہیں, خدارہ اگر یہ سب لوگ مالکان اور ان کے ورکرز ویکسینیٹ ہو جائے, جتنی جلدی ویکسینیٹ ہوں گے میں سمجھتا ہوں کہ اتنی جلدی سب چیزیں کھول دی جانی چاہیے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ لوگ ویکسینیٹ بھی نہیں کر رہے ہیں, ایس او پیز کو بھی فالو نہیں کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے خطرہ یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ جو 4 کیسز انڈیا ویریئنٹس ہمیں ملے ہیں کراچی میں, وہ کن 4 لوگوں نے کن لوگوں سے ملے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ون لاسٹ تھنگ کہ یہ جو ویکسینز ہیں یہ کون سی اس معاملے پر افیکٹو ہیں؟ WHO کی جانب سے ایک اسٹڈی کی گئی تو انہوں نے بتایا کہ جناب ابھی تک جو 2 ویکسینز جن کی 2 ڈوزز اس کے اوپر افیکٹو ہیں وہ ہیں جناب آسٹرازینیکا اور دوسری ہے فائزر. تو آپ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ویکسینز ہیں, WHO ظاہر ہے ایک اتھارٹی ہے جو کہ یہ سارے پورے دنیا کے اندر وہ واچ کرتی ہے اور تجربات سے وہ اپنی نالج کو گین کر کے لوگوں کو بتاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ویکسینز ہیں سارے ایفیکٹو ہیں, اور اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ آگے چل کے یہ پتہ لگ جائے گا کہ کون سی ویکسین جو ہے کس کی ایفیکٹو نہیں ہے. لیکن جتنے بھی ویکسینز دریافت ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے کووڈ-19 کے لیے ایفیکٹو ہیں. اس میں اب یہ ویریئنٹ بھی شامل ہو جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ جیسے WHO نے سائنو فارم کو ابھی رجسٹرڈ کیا ہے اور اچھا ویکسین کیا ہے. پاکستان میں زیادہ تر لوگوں کو شروع میں سائنو فارم لگا ہے, اور اسی طرح سے جو سائنو ویک لگ رہا ہے وہ بھی سائنو فارم کی طرح ہے, وہ بھی چائنیز ویکسین ہے. ایسٹرازینیکا کے اندر چونکہ بہت سارے لوگوں کو وہ تحفظات تھے کیونکہ اس کے بہت سارا سائیڈ ایفیکٹس ہے تو لوگ نہیں لگا رہے تھے. ڈاکٹر صاحب انیشلی کلوٹنگ کی بھی پرابلم ہوئی تھی جس کی وجہ سے لوگوں کو ایسٹرازینیکا سے تھوڑا بہت جو ان کے تحفظات تھے اس وجہ سے تھے. بہت شکریہ کیسے سجاد صاحب ہمارے ساتھ یہاں پر موجود تھے. اب ہم ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور اب ہم ذرا بات کریں گے ملک کے معاشی حالات کی جو کہ بہتری کی طرف گامزن ہیں. وزیر اعظم عمران خان یہ کہتے ہیں کہ آج ہم وہ چیزیں کر رہے ہیں جو 50 سال پہلے کرنی چاہیے تھی. اور یورو بانڈز کے اجرا کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہمیں آنے والی نسلوں کا سوچنا چاہیے. صرف الیکشن سامنے رکھ کر منصوبہ بندی کریں گے تو ملک آگے نہیں جا سکے گا. 10 سال ہم وہ کرنے جا رہے ہیں جو ہمیں 50 سال پہلے کرنی چاہیے. پاکستان کی جو اکانومی تھی ایشیا میں 4تھے نمبر پر تھی. سارے جتنے بھی ایشین ٹائیگرز تھے یہ سب ہمارے سے بہت پیچھے تھے کیونکہ ایک لمبی سوچ تھی, آگے جنریشنز کی سوچ تھی. جب تک آپ لانگ ٹرم پلاننگ کریں نا, اگر آپ الیکشن ٹو الیکشن پلاننگ کریں گے کبھی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی. لانگ ٹرم پلاننگ ہوتی ہے جو آپ اپنے بچوں پہ انویسٹ کرتے ہیں. آپ کے بچے کو 5 ایک الیکشن کے اندر تو تیار نہیں ہوتے فیوچر کے لیے, آپ کو لمبی پلاننگ کرنی پڑتی ہے. اور وہ جو لانگ ٹرم پلاننگ تھی وہ ہر شعبے میں مسنگ تھی. جو 60s میں ایک پاکستانیوں میں کانفیڈنس تھا, ایک ہوپ تھا, وہ آہستہ آہستہ ہم نے نیچے زیادہ دیکھا. یہ جو 1985 کے بعد یہ ملک نیچے جانا شروع ہوا, ہندوستان بھی دیکھتے دیکھتے آگے نکل گیا ہمارے سے. تو ان پچھلے 30 سالوں میں بنگلہ دیش بھی آگے نکل گیا پاکستان سے, اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ کوئی کسی قسم کی لانگ ٹرم پلاننگ نہیں تھی. اور جو ہم نے بجلی بھی بنائی وہ بجلی بھی شارٹ ٹرم پلاننگ کے اندر اور بدنیتی کے اوپر بھی کئی دفعہ, جس کی وجہ سے آج ہماری سب سے بڑے صغیر میں مہنگی بجلی ہے. دوسری جانب وزیر خزانہ شوکت ترین یہ کہتے ہیں کہ گرین بانڈ عالمی سطح پر مقبول ہو رہا ہے. صرف رواں سال کی پہلی سہ ماہی میں $107 بلین کے بانڈز کا اجرا کیا گیا. وزیر خزانہ کا مزید کہنا ہے کہ کامیابی وزیر اعظم کی پالیسیز پر عالمی برادری کے اعتماد کا مظہر ہے.
Green bonds have been becoming popular globally as countries reorient their policies to join the race to zero emissions. Only in the first quarter of this year, the world issued $107 billion of such bonds. The success of this transaction was reflective of the confidence of the international community in the policies of the Prime Minister Imran Khan. And I think this is very evident. After the Eurobond, the Green Bond. The two projects, Bhasha and Mohammed, are critical to the country's future energy, water and food security needs. اور حکومتی دعوے اپنی جگہ، لیکن اپوزیشن معاشی صورتحال سے خوش نہیں ہے، اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف یہ کہتے ہیں کہ عوام بھوکے اور بے روزگار ہیں، حکمران سب اچھا ہے کہ رپورٹ دے رہے ہیں۔ معاون خصوصی پنجاب فردوس عاشق آوان نے کہا کہ اپوزیشن کا ملکی معیشت کی بہتری پر پروپیگنڈا سمجھ سے باہر ہے، اپوزیشن معیشت کو ڈی ریل کرنا چاہتی ہے۔ ہمارے مخالفین کو شہباز شریف سمیت اس وقت جو اصل درد ہے کہ جس معیشت کو ہم وینٹیلیٹر پہ پھینک کے گئے تو یہ کیا معجزہ ہو گیا، نہ صرف معیشت اپنی درست سمت پہ چل پڑی، معاشی اشاریے سارے جو ہیں وہ بہتری کی طرف رواں دواں ہیں، تو اس کو واپس ڈی ریل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی کارستانی کی جائے۔ اور اسی حوالے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ٹیلی فون لائن پر ماہر معاشیات خرم شہزاد، ان کو شامل گفتگو کریں گے۔ خرم، ویری وارم ویلکم ٹو باخبر سویرا اینڈ گڈ مارننگ۔ خرم، یہ کہے گا کہ ملک میں معاشی صورتحال کو لے کر حکومت کافی زیادہ پر امید ہے، لیکن جو اپوزیشن ہے وہ کافی زیادہ ناخوش ہے۔ آپ بتائیں کہ یہ جو ہمارے معاشی حالات ہیں یہ کس سمجھ جا رہے ہیں؟ خرم، اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ جیسے حکومت اس وقت کافی زیادہ پازیٹیو ہے، پاکستان کی جو اکانومی جو فسکل سچویشن کو لے کے کافی زیادہ پر امید نظر آ رہے ہیں، لیکن آن دا ادر ہینڈ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اپوزیشن ہے وہ کافی زیادہ نالا نظر آ رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ نہیں جی حکومت وہ اقدامات نہیں کری جو کہ کرنے چاہیے۔ تو اس لیے ہم خرم سے یہ ضرور جاننا چاہیں گے کہ خرم، ہمیں خوش ہونا ہے، ہمیں پر امید ہونا ہے، یا ہمیں اپوزیشن کی طرح ہمیں پریشان ہونا ہے؟ جی السلام علیکم۔ بات یہ ہے کہ ایک اینڈ تو ناخوش ہوتا ہے اور دوسرا اینڈ آف کورس خوش ہوتا ہے۔ جس کی حکومت ہوتی ہے وہ ڈیفینیٹلی خوش ہوتا ہے، جس کی حکومت نہیں ہوتی ہے وہ ڈیفینیٹلی ناخوش ہوتا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ کیا فیکٹس ٹھیک ہیں یا نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی فیکٹس اپنی جگہ ہیں اور اکانومی میں بہت بہتری آ رہی ہے، مومنٹم بن رہا ہے، نمبرز بھی نظر آ رہے ہیں، اور آپ نے یہ دیکھا ہے کہ نمبرز میں نہ صرف یہ کہ جی ایکسٹرنل اکاؤنٹ یعنی کہ ہمارا ٹریڈ تھوڑا سا بہتر ہوا ہے، ریمیٹنسز بڑھی ہیں، بلکہ لوکلی جو ہے وہ کنزمپشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ اور اس مرتبہ یہ اچھی بات ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بجائے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس کے ساتھ ہماری جو ہے وہ بہتری ہونا شروع ہوئی ہے، یہ اچھی بات ہے۔ لیکن دیکھیں اس کے دو سائڈز ہیں، ایک تو یہ کہ مومنٹم شارٹ ٹرم میں میڈیم ٹرم میں بہتر ہوا ہے اکانومی کا، بٹ ہم کیا لانگ ٹرم کے لیے گورننس، ٹرانسپیرنسی اور اپنی جو پبلک فائنانسز ہے، سب سے بڑا پرابلم ہے پبلک فائنانسز، جس میں ریونیو کتنا آ رہا ہے، کہاں ہمارا خرچ ہو رہا ہے، اور کتنا زیادہ ایکسپینڈیچر ہم کہاں کر رہے ہیں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے پاس اگر ریونیو آتا ہے، ٹیکسز آتے ہیں، تو کیا ان کا استعمال صحیح ہو رہا ہے۔ اچھا، بیفور وی موو فارورڈ، یہ ذرا یہ جو لانچ ہوا ہے وزیر اعظم صاحب کی جانب سے، یہ جو انڈس یورو بانڈز، گرین بانڈز جنہیں بھی کہا جا رہا ہے، اور $500 ملین 10 سال میں ریز کرنے کے لیے جس کا پلان کیا گیا ہے، اور اس کے اوپر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کافی اچھا رسپانس بھی سامنے آئے، یعنی کہ $500 ملین ریز کرنے تھے اور $3 ارب کی $3 بلین کی ابھی تک ایشورنسز بھی آ چکی ہیں۔ تو اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ یہ کیا سیٹ اپ ہے، اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اچھا، بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے یہ، کیونکہ ہم انویسٹر مارکیٹ میں گئے ہیں ایز کنٹری کافی عرصے بعد، اور یہ جو بانڈ کا ایشو ہے یہ ہم نے بہت عرصے بعد کیا ہے، میرے خیال میں 2-2.5 سال کے بعد، 1.5 یا 2 سال کے بعد ہم گئے ہیں، اور اس حکومت کا میرے خیال میں یہ ایک بڑا جو ہے وہ یہ کہیں کہ فنڈ ریز ہے، حالانکہ یہ ڈیٹ ہی ہے، بڑا اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو مارکیٹ کی انویسٹر مارکیٹ کو ٹچ کرنا پڑتا ہے، جانا پڑتا ہے، ان کے ساتھ انگیج ہونا پڑتا ہے، پھر آپ کو کنٹینیوس بیسس پہ جو ہے وہ پیسہ ملتا رہتا ہے، اور آپ یہ اپنی فائنینشیل مینجمنٹ کرتے رہتے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے، اور ہمیں اچھا رسپانس ملا ہے۔ اب میں آتا ہوں کاسٹ پہ، کہ کیا یہ ڈیٹ جو ہے، یہ قرض جو ہے سستا تھا، مہنگا تھا؟ دیکھیں آج کل کے دور میں جب پینڈیمک چل رہا ہے، آج بھی پوری دنیا میں انٹرسٹ ریٹ
जीरो या ये कह लें कि इनफैक्ट नेगेटिव में भी हैं। और इस वक्त जो है लिक्विडिटी बहुत ज्यादा है, यानी कि डॉलर का फ्लो बहुत ज्यादा है दुनिया में, क्योंकि यूएस ने बहुत ज्यादा डॉलर मार्केट में डाले हैं ताकि उनकी इकोनॉमी और दुनिया की इकोनॉमी को सपोर्ट मिल सके, खासकर उनकी इकोनॉमी को। तो इस सूरत हाल में मुझे ये लगता है, मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है या मेरा पर्सनल एक व्यू है कि ये थोड़ा सा कम कॉस्ट पे हो सकता था। हमने यानी कि ये जो इसकी परसेंटेज है वो 7.35% आप समझ रहे हैं कि ये बहुत ज्यादा है। देखिए 3 एरियाज में हम इस वक्त थोड़ा सा हमने जो है ज्यादा कॉस्ट इनकर की है। एक तो ये वाला बॉन्ड का मुझे लगता है थोड़ा सा हायर साइड पे हमने जो है इसकी कॉस्ट की है, 7% है, 7.5% है। इसी तरह वावडा का जो बॉन्ड हुआ है वो बहुत अच्छा रिस्पांस आया। वो देखे ना, रिस्पांस आए इसलिए ना कि बहुत लिक्विडिटी है। इसी तरह है कि मेरे पास अगर मार्केट में बहुत ज्यादा पैसा है और आपके पास एक चीज है तो उसकी डिमांड बढ़ जाएगी, तो आप वो चीज की प्राइस बढ़ा देंगे। यहाँ पे उल्टा होता है कि उसके आप रेट कम कर देंगे क्योंकि आपके पास पैसा हर तरफ से आ रहा है। अच्छा, तो रिस्पांस लिक्विडिटी की वजह से खुरम इनका बहुत अच्छा आ रहा है। हम देख रहे हैं फॉरेन रेमिटेंस भी जो है उसमें रिकॉर्ड थोड़ा इजाफा हुआ है। स्टॉक मार्केट भी हमारी काफी ज्यादा मुस्तहकम है। जो टैक्स कलेक्शन के वाले से एफपीआर भी बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि जो टारगेट था उससे भी कहीं ज्यादा टैक्स कलेक्ट किए गए। इसके बावजूद अवाम ये कह रही है हमें फायदा कब होगा, हमारे लिए महंगाई कब कम होगी? जी, ये आपने की ना बात बढ़िया। एक्चुअली बॉटम लाइन तो ये है कि सारी मैक्रोज जो है आपके नंबर्स तो आते हैं, आपके जो है वो मंथ ऑन मंथ भी ग्रोथ होती है। आपके कोविड की वजह से ग्रोथ कम हुई थी, उसके बाद फिर बढ़ गई। तो ये एक डिमांड जो है वो खुली है, तो आपको नंबर्स नजर आ रहे हैं। नंबर्स देखें, फिर हम ये कहते हैं कि नंबर्स में कोई दो राय नहीं है कि नंबर्स अच्छे हैं, इकोनॉमी चल रही है। बट एक आम आदमी को रोजगार, महंगाई और उसकी जो तरीका है जिंदगी है, परचेजिंग पावर स्पेशली, वो किस तरह से चल रहा है। देखिए सबसे बड़ी बात ही यही है कि क्या उसके घर में रोज जो वो खाने को उसको मिल रहा है या नहीं मिल रहा, और किस प्राइस पे मिल रहा है। इस पे गवर्नमेंट को काम करना है। यही एक्चुअली रिफॉर्म्स का हिस्सा होगा। एनर्जी रिफॉर्म, टैक्स रिफॉर्म्स और ये जो कमोडिटी के रिफॉर्म्स है जिसमें आपकी प्राइसेस कम होती हैं। मेरे ख्याल में गवर्नमेंट अभी ये प्लान कर रही है। अभी नए वजीर खजाना ने भी कहा है कि ये कुछ इस तरह के वेयर हाउसेज सेटअप कर रहे हैं जिसमें 4-5 बड़ी कमोडिटीज, जिसमें वीट है, चावल है, शुगर है और दूसरी कमोडिटीज हैं, इनको जो है वो स्टोर किया जाएगा और इनकी लिक्विडिटी के हिसाब से इनको मैनेज किया जाएगा और इनकी जो है शॉर्टेज पे जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो ध्यान दिया जाएगा। एक और चीज खुर्रम ये भी बताइएगा कि ये जो नंबर्स हैं इसके हवाले से ऑपोजिशन खासा क्रिटिसाइज कर रही है कि जो दुनिया भर में इवन बड़ी इकोनॉमीज की जो सूरत हाल है, जो ग्रोथ है वो उतनी नहीं है। तो ऐसे में पाकिस्तान की इकोनॉमी की जो ग्रोथ के नंबर शो किए जा रहे हैं उनको मैनिपुलेट किया गया है। आपको क्या लगता है, क्या ऐसा है कोई शुबा? देखिए मैं ये कहूंगा कि मैनिपुलेशन का वर्ड मेरे ख्याल में ठीक नहीं होगा। ये कह सकते हैं कि इसमें ना स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं। ये अभी इस गवर्नमेंट के नहीं है, ये पिछले हम काफी अरसे से देखते आ रहे हैं कि डेटा कलेक्ट कैसे होता है, कैसे कंसेंसस करता है। देखिए मैं एक चीज बता दूं कि जीडीपी के नंबर्स और बहुत सारे मैक्रो इकोनॉमिक ऐसे इंडिकेटर्स हैं जिनके नंबर्स सर्वे बेस्ड होते हैं। कोई अगर ये कहता है कि जी मैं एग्जैक्ट नंबर निकाल के दे सकता हूँ या ये एग्जैक्ट नंबर्स हैं, या अपोजिशन कहती है या फिर इवन जो है इक़्तिदार में जो गवर्नमेंट है वो कहती है, तो ये नहीं हो सकता। ये अप्रॉक्सीमेशन होती है। देखिए पाकिस्तान में तरीका क्या होता है, पहले आते हैं प्रोविजनल नंबर, फिर अगले साल आते हैं रिवाइज, उससे अगले साल आते हैं एक्चुअल। तो देखिए 3 साल का अरसा लगता है, ये नहीं लगना चाहिए। और हमारे पास क्वार्टरली जीडीपी भी नहीं होती, क्वार्टरली नंबर्स भी नहीं आते हमारे पास। तो ये बड़ा फुकदान है, इसका स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, इसको हल करना चाहिए ताकि आपका पॉलिसी इनपुट ठीक हो। तो मैं इसको स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम कहता हूँ। ये नहीं कहता कि जी इस गवर्नमेंट ने ये कर दिया या पिछली गवर्नमेंट ने ये कर दिया। हाँ ये हो सकता है एक लास्ट पॉइंट कि जो पिछली ग्रोथ थी कोविड की, वो मुझे लगता है 0.5 नहीं होगी, हमारी ग्रोथ गिरी ज्यादा है, ऐसा नहीं हो सकता। मैं न्यूजीलैंड की एग्जांपल देता हूँ। न्यूजीलैंड एक वाहिद मुल्क था जो जिसने सबसे पहले कोविड को कंटेन किया, सबसे पहला था ना, लेकिन उसकी ग्रोथ भी 3% गिर गई। जब वो कोविड को कंट्रोल करके सबसे पहले गिर सकती तो हम कौन है? तो मुझे लगता है कि हमारे जो डिक्लाइन है वो ज्यादा हुआ होगा। जो ये मोमेंटम है ये ऑफ कोर्स नजर आता है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। खुर्रम शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं कि जनाब 3 साल में एक्चुअल नंबर्स आते हैं और जब तक एक्चुअल नंबर्स आते हैं तो उस वक्त तक वजीर खजाना कौन होगा, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है। जी आपने बात बिल्कुल सही की। हुकूमत को तकरीबन 3 साल हो गए और 3 साल में हमारे कितने वजीर खजाना आ चुके हैं? 4 वजीर खजाना आ चुके हैं। अब ये जो हमारे चौथे वजीर खजाना है जनाब, उनकी सरबराही में हमारा नया माली साल जो बजट है वो आने वाला है। लोगों की बजट से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस है कि कहीं लोगों को एक्सपेक्टेशंस हैं, होनी भी चाहिए, क्योंकि लोग कह रहे हैं जहां पर चीजें इतनी अच्छी हो रही है, वो अभी जैसे हम ग्रीन पिक्चर के वाले से बात करते हैं, फॉरेन रेमिटेंस जो है उसमें इजाफा हो रहा है, स्टॉक मार्केट हमारी मुस्तहकम है, ये जो भी बॉन्ड्स के इजरा किए जा रहे हैं उसकी वजह से, लिक्विडिटी की वजह से उसका वहां पे एतमाद भी काफी ज्यादा बढ़ रहा है।
تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان کو بجٹ میں لوگوں کو ریلیف مل جائے. جی جناب, اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں, ان کے خیالات ہیں بجٹ کے حوالے سے, آپ کو ذرا دکھاتے ہیں. مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے, اور اگر ہم پچھلے بجٹ کی بات کریں تو اس میں بھی کافی عوام کے حوالے سے کوئی بھی اس طرح کا ریلیف پیکج ایکسپیکٹڈ نہ تھا, نہ بھی ہے بھی صحیح. انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ اگلا سال ترقی کے لیے اچھا ہوگا. مہنگائی کا پریشر ضرور جاری رہے گا, لیکن خرچہ کافی, میرے خیال میں بجٹ جو ہے وہ گروتھ اورینٹڈ ہوگا. جو پالیسیاں ہیں گورنمنٹ کی, اس سے تو مجھے نہیں لگتا کہ بجٹ میں ریلیف ہو. میرے خیال سے کم تنخواہ بڑھانا چاہیے, چاہے پرائیویٹ ہو چاہے سرکاری ہو. انشاءاللہ اس بار بجٹ اچھا ہوگا. غریب آدمیوں کے لیے سرکار کو سوچنا چاہیے, حکومت کو. ہم جیسے ریڈی چلانے والوں کے لیے ابھی اتنا مہنگائی کیا ہے کہ کھانے پینے کے لیے بھی لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ایسا کوئی لگتا نہیں ہے کہ ہمیں کوئی ریلیف ملے گا. بس وہی دعوے ہیں جو چل رہے ہیں, آگے بھی انشاءاللہ 1 سال 2 سال اسی طرح یہی دعووں میں ٹائم ان کا ختم ہو جائے گا. ہاں جی, تو دعووں میں ٹائم نہیں گزرنا چاہیے تاکہ لوگوں کے چہرے پہ جو مایوسی ہے, اب وہ بجٹ کو سیریس ہی نہیں لے رہے, تو ان کو سیریس لینا ہوگا اور ان کے چہرے پہ خوشیاں آنی چاہیے. بالکل جی, یہاں پر ہم لے لیتے ہیں چھوٹی سی بریک سے واپس آتے ہیں, ہم یہیں پہ موجود ہیں. جی جناب, ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم. اور مدیحہ, کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ بجلی, کرونا اور گرمی اور سڑکیں اور پانی اور ٹرانسپورٹیشن. تو اب خود ہی تو پوچھا آپ نے, سب ایک پوچھا تھا نا آپ نے, تو پوری لائن لگا دی. تو یہ سارے بہت بڑے مسئلے ہیں. بہرحال کراچی منی پاکستان ہے, اور یہاں پر آج کل چونکہ گرمی کا موسم ہے, سردیوں میں یہ چیز اتنی نوٹس نہیں ہوتی, تو سب سے بڑا جو مسئلہ شہریوں کو پریشان کر رہا ہے اور ایک عرصے سے کرتا آ رہا ہے, وہ ہے بجلی کی عدم دستیابی کا. ایک تو گرمی بڑھتی جاتی ہے, اوپر سے جو ہے وہ پاور کا ڈیفیسٹ ہوتا جاتا ہے, لوگ گرمی میں تڑپتے رہتے ہیں, پریشان رہتے ہیں, تاجروں کا کاروبار متاثر ہوتا ہے, اور اس کی ذمہ داری آتی ہے کے الیکٹرک پہ. کیونکہ کے الیکٹرک پر جو کہ بجلی بنانے کی اس کی ذمہ داری ہے, ایک انڈیپینڈنٹ کمپنی. آپ ذرا سوچئے کہ پاور جنریشن ملک میں ہوتی ہے پانی کے ذریعے مختلف ذرائع سے, اور اس کے اندر تقسیم کار کمپنیز ہیں, ڈیسکوز ہیں, جن کے ذریعے جیسے اسلام آباد میں آئسکو ہے, لاہور میں لیسکو ہے, حیدرآباد میں ہیسکو ہے. لیکن کراچی میں کے الیکٹرک ایک خود مختار ایک کمپنی ہے, یعنی کہ جس کا کام ہے پانی کی, بجلی کی نہ صرف تقسیم بلکہ اس کے ساتھ اس کی پیداوار بھی. لیکن ایسا ہو نہیں رہا, ایسا ہوتا نہیں. دوسری بات یہ کہ جب جیسے جیسے گرمی آتی ہے تو یہ سب کو معلوم ہوتا ہے کہ اب گرمی آئے گی, ٹیمپریچر بڑھے گا, لوگ بجلی زیادہ سے زیادہ استعمال کریں گے. اسی ٹائم میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کے گھر کی بجلی بند کی جاتی 12 گھنٹوں کے لیے. ان سے کہا جاتا ہے جی ہم کیبلز جو ہیں یہ چینج کریں, کیونکہ میرے ساتھ تو یہ ہو بھی چکا ہوا ہے. اور یہی ہوتا ہے پورا دن جب شدید گرمی ہوتی ہے, اسی ٹائم پہ لائٹ نہیں ہوتی. تو ایسا کیوں ہے, پہلے کیوں نہیں کام کیا جاتا ہے؟ بھائی بات یہ, اور دوسرا یہ کہ ہر چیز کا جواب تیار, یعنی کہ جتنا ریپیئر پہ فوکس کرنا چاہیے اس سے زیادہ جواب تیار ہوتے ہیں. یعنی کہ ابھی بارش ہوئی نہیں, ہلکا سے چھینٹا گزرا پڑا, اور اس کے بعد فیڈرز کیوں ٹرپ ہو گئے جناب؟ موئسچر کی وجہ سے ٹرپ ہو گئے. ارے بھائی موئسچر جب اسکن کے لیے اچھا ہوتا ہے تو فیڈرز کے لیے بھی اچھا ہونا چاہیے. لیکن بہرحال یہ ایک الگ معاملہ ہے, اس میں ہم بات نہیں کریں گے. فیڈرز کی توجہ میں اور بندوں کی توجہ میں بڑا فرق ہے. بالکل. اب جناب ہوا یہ ہے کہ ایف پی سی سی آئی یعنی کہ وہ تنگ ہو گئے ہیں, یعنی کہ چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری, ان کی جانب سے خط لکھا گیا کہ بھائی یہ کے الیکٹرک کی مونوپولی آپ ختم کریں. اچھا, ایک اور معاملہ بھی ہے جو پہلے جو ہے وہ نیشنل گرڈ سے, ایک تو ان کو جناب خود بجلی پیدا کرنی تھی یعنی کہ کے الیکٹرک کو, اوپر سے ہوتا یہ تھا کہ نیشنل گرڈ سے 650 میگا واٹ ملتی تھی, اس پر بھی اب تابش گوہر صاحب نے ایک تو یہ کہا ہے کہ جناب اس کو جو منوپلی سے جائے, اور اوپر سے جو ہے وہ 20 سال پہلے جو معاہدہ کیا گیا تھا جس کے تحت اس کی پرائیویٹائزیشن کی گئی تھی, ایک سیپریٹ اینٹی اس کو بنا دیا گیا تھا, وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو اب ایک تو یہ سوچا جا رہا ہے کہ 650 میگا واٹ تھی نا, تو اب اس میں سے 2000 میگا واٹ آتے ساتھ ہی بہت جذباتی ہو گیا. اور بریک سے آتے ساتھ ہی آپ نے اتنی ٹیکنیکل باتیں کی, وہ میں نے مسا کر کے ان باجی کو بٹھایا تھا, چائے لے کے وہ بیٹھی تھی, وہ کہہ رہی مجھے سمجھ نہیں آئی. ٹھیک ہے, لوڈ شیڈنگ کی بات کی, آگے آپ نے اتنی ٹیکنیکل باتیں کی, تو آپ بیٹھیں, آپ کو سمجھائیں گے سب کچھ. لیکن پہلے ہم ٹاپ سٹوریز پہ نظر ڈال لیتے ہیں. کراچی میں سخت گرم موسم میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہری سخت اذیت کا شکار. وفاق کا کے الیکٹرک کو تقسیم کار کمپنی بنانے پر غور شروع. معاون خصوصی تابش گوہر کا ایف پی سی سی آئی کو جوابی خط. چترال میں نوجوانوں کا کارنامہ, بے روزگاری کا حل تلاش کر لیا. 3 نوجوانوں نے ایپلیکیشن تیار کر لی. ایک کال پر سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جاتا ہے.
पुलिस के दावे धरे के धरे रह गए। चौथे रोज भी ऑपरेशन 2 का आगाज ना हो सका। ऑपरेशन को कामयाब बनाने के लिए कराची से आए एसएसयू कमांडो बेस कैंप तक ही महदूद। जदीद टेक्नोलॉजी और हथियार भी ताहाल इस्तेमाल नहीं हो सके। और नज़ला जुकाम सिर्फ सर्दी की बीमारी नहीं बल्कि गर्मियों में भी वारद हो सकती है और उनकी वजूहात क्या होती हैं। कॉमन कोल्ड और फ्लू में क्या फर्क है, ये हम आपको बताएंगे आज के प्रोग्राम में। जनाब, जिस तरह से हम बात कर रहे थे और इनिशियली एक हमने तस्करा किया था और काफ़ी तफसीलन और बगौल मदिया के टेक्निकली हमने आपको बताया था कि कराची में बिजली के मसाइल क्या हैं। तो अब ये मसला सारिफीन से यानी कि आम सारिफ से बढ़ते बढ़ते पहुंच गया है ताजिरों तक। बिल्कुल। और वो बहुत परेशान हैं और उनकी जानिब से खत लिखा गया, जिस पर जवाबी खत लिखा गया और खतो किताबत जो है वो इस वक्त जारी है। और फैसला किया जाना है कि जनाब ये जो आज़ादी और खुद मुख्तारी है कि इलेक्ट्रिक की जिसका नाजायज़ फ़ायदा उठाया जा रहा है उसको आज़ादी को छीनने की कोशिश की जाए। बिल्कुल जी, देखिए क्योंकि मसला ये है, कराची में जितने भी लोग हमें देख रहे हैं और जो लोग कराची से बाहर बैठे हमें देख रहे हैं, कराची में इस वक्त सबसे बड़ा मसला है लोड शेडिंग का। जैसे गर्मियाँ आती हैं और कराची एक ऐसा शहर है जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो सर्दी आती भी है वो हार्डली 2 महीने के लिए आती है और बाकी के 10 के 10 महीने यहाँ पे गर्मी के होते हैं। लाहौर में तो फिर बारिश हो जाती है। 3 दिन अगर गर्मी बहुत ज़्यादा पड़े तो फिर हमने देखा जैसे कल लाहौर में 2 घंटे बड़ी शदीद आंधी आई और उसके बाद मौसम बेहतर हो गया, वहाँ पे बारिश भी होगी। लेकिन कराची में ऐसा नहीं होता। कराची में तो जैसे बारिश होती है तो आवाम तब भी डर जाती है क्योंकि बारिश का एक कतरा गिरता नहीं है और यहाँ पे लाइट्स बत्ती बिल्कुल गुल हो जाती है। और फिर पिछले साल हमने देखा भी कि किस तरीके से जो लाइट का इंतजाम है, जब बारिशें हुई तो निकासी आप का निजाम ना होने की वजह से 4 दिन लोगों के घर में लाइट नहीं थी। पानी का भी सीवेज का निजाम भी बड़ा एक्सपोज हुआ लोगों के सामने। सोचिए सिचुएशन, सोचिए घर में बिजली नहीं है, वैसे कहीं पर बिजली नहीं है, बारिश हुई है, सड़कों पर पानी जमा है, गटर के ढक्कन नहीं है, आपको ये नहीं पता कि कहां पर पानी है, कहां पर सीधा गटर में आप हुड़ुक कर सकते हैं। वैसे बिजली नहीं है लेकिन बिजली के किसी खंबे को हाथ लगा लिया तो उसमें बिजली मौजूद है जो आपको ऊपर पहुंचाने का बस वो आप ही के लिए थी। तो आप जरा सोचिए कि इतनी अलमनाक और अजियतनाक सिचुएशन का कराची के शहरी सामना करते हैं। बहरहाल इस वक्त बात कर लेते हैं लोड शेडिंग के हवाले से, बिजली की बंदिश और गायब होने के हवाले से। और अंजुम वहाब हमारे साथ सुबह मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम अंजुम। वालेकुम सलाम जी। बताइए जी क्या सूरत हाल है और क्या नया एक्सक्यूज आए दिन सामने आता है कि इलेक्ट्रिक की जानिब से? सूरत हाल तो हनूज वही है कि दिल्ली दूरस्थ है और यही सूरत हाल कराची के शहरियों के साथ है कि बिजली दूरस्थ है। गर्मियाँ शुरू होती हैं, बहरहाल ये गर्मियों का तब सिलसिला रहा नहीं। सर्दियों में भी ये सूरत हाल होती है कि शट डाउन के नाम पर बिजली 12 घंटे तक बंद की जाती है। अब गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं तो लोड शेडिंग के मुस्तस्ना इलाकों में भी लोड मैनेजमेंट के नाम के ऊपर बिजली बंद करना शुरू की गई हुई है और रात के औकात में भी बिजली बंद की जा रही है। और उसकी बुनियादी वजह के इलेक्ट्रिक का ये बताना है कि मुकामी फॉल्ट होते हैं, लेकिन शहरियों का ये कहना है कि ये कैसे मुकामी फॉल्ट हैं और कितने फरमा बरदार मुकामी फॉल्ट है कि उसी वक्त पर जाते हैं रोजाना जिस वक्त पर बिजली बंद की जाती है। तो ये सूरत यार शहरियों के लिए काफ़ी अदियतनाक हो चुकी है, सनतकारों के लिए अदियतनाक हो चुकी है कि भारी टैरिफ के बावजूद उनको बिजली फराहम नहीं की जाती। बिजली जाती है तो उनके मशीनें जो प्रोसेस में होती हैं या उस प्रोसेस में कोई कपड़ा या कोई भी आइटम बन रहा होता है वो मशीनें रुकने की वजह से उनका लाखों हज़ारों का नुकसान हो जाता है। और अंजुम हम ये भी देखते हैं कि बिजली आए ना आए जो बिल आता है ना वो हर दफा बढ़ा हुआ आता है। लोग ये भी परेशान हैं। अब बिल के मामले में तो ये कहा जा सकता है कि कराची के शहरी खुशकिस्मत है कि उनको बिल बाकायदगी से मिलता है, बिजली मिले ना मिले बिल मिलता है। और इसमें एक सिलसिला ये भी है कि किसी इलाके में चोरी है तो वो चोरी का बिल जो है उस चोरी की बिजली उन सार्फिन पर भी डाल दी जाती है जो बाकायदगी से बिल देते हैं। उनको एवरेज बिल, डिडक्शन बिल, थेफ्ट बिल के नाम के ऊपर अगर एक बिल्डिंग में 2 फ्लैट चोरी कर रहे हैं तो 8 फ्लैट है तो 8 के 8 को थेफ्ट बिल के नाम से बिजली का बिल भेज दिया जाता है और वो हज़ारों लाखों तक होता है जिससे लोग काफ़ी परेशान हैं। यह सूरत हाल कमोबेश कराची के तमाम इलाकों में मौजूद है कि एवरेज बिलिंग, डिडक्शन बिल और थेफ्ट बिलिंग के नाम के ऊपर के इलेक्ट्रिक सार्फिन से बिल वसूल कर रही है। के इलेक्ट्रिक का मौक़िफ़ ये है कि बिजली चोरी होती है, अपना नुकसान उन्होंने पूरा करना है। लेकिन शहरियों को ये कहना है अपना नुकसान पूरा करें, जो कुंडे लगाते हैं उनसे पूरा करना है, जो बिल देते हैं ऑलरेडी, यानी कि जो दे रहे हैं वही बेचारा तड़पेगा।
उसी को मजीद बिल मिलेगा, जिसने नहीं देना उसने तो नहीं देना, बहुत जो शुक्रिया करना है जी। कर लें। अंजुम वहाब साहब हमारे साथ मौजूद थे। क्या कमाल जवाब है ना अंजुम वहाब, सही, क्योंकि मेरे ख्याल से वो भी इस सिचुएशन से अंजुम गुजर रहे हैं, अब्दुल वहाब, जिस सिचुएशन से हम गुजर रहे हैं वो भी वैसे ही लोड शेडिंग को जी। फेस कर रहे हैं जैसे हम कर रहे हैं। ऑफ कोर्स और कराची लहजे में में कड़वाहट इसीलिए मौजूद है। एग्जैक्टली तो जनाब इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद भी है नासिर हयात, जो कि सदर FCPCC आए हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। नासिर साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। ये कहिएगा कि जो खत आपकी जानिब से लिखा गया था उसका आपको ताबिश गौहर साहब ने जवाब भी दे दिया। इस खत से मुतमईन हैं आप? वैसे हमने उनको ये खत जो लिखा था उसमें यही लिखा था कि इसकी तीन जो है ना मॉडलिंग की जाए, जनरेशन और ट्रांसमिशन सब अलग की जाए, क्योंकि इस वक्त सबसे महंगी। अच्छा नासिर साहब, सर हम आपको अभी थोड़ी देर में कनेक्ट करते हैं, हम आपको दोबारा कनेक्ट करते हैं। मीनवाइल जरा बताएं कि वो बिजली नहीं आती लेकिन बिल आता है तवातुर से। वो एक पंजाबी का बड़ा एक अच्छा गाना था कि एवें ते नी चन्ना तेरे पीछे पीछे आनिया, एवें ते नी ढोला तेरे पीछे पीछे आनिया, होके मजबूर तेरे तरले में पानिया, सोनिया बिल दा मामला, यानी कि दिल का नहीं, यह है बिल का मामला, क्योंकि बिल तो आपसे वसूल करना है और वसूल करके रहेंगे, सारे टैक्सेस लगाएंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन जब बिजली की बात आएगी तो वो आपको नहीं मिलेगी। यू रिमेंबर ये कहा जाता था कि जी उन इलाकों में लोड शेडिंग नहीं की जाएगी जहां पर बिजली चोरी नहीं की जाती, जहां पर कुंडा सिस्टम नहीं होता, बिजली रिकवर वहीं से की जाएगी जहां पर कुंडा सिस्टम बहुत ज्यादा है और जहां पे बिजली चोरी की जाती है। सो वो इलाके जहां पर कोई बिजली चोरी नहीं की जाती वो लोड शेडिंग से उनको इस्तिस्ना मुस्तस्ना है ना। आप समझ नहीं आती। एक तो आपको भाई वो कह रहे हैं कि वहां पर लोड शेडिंग नहीं होती, तो फिर क्या होता है? लोड मैनेजमेंट, लोड मैनेजमेंट काम की वजह से आपकी हमने बत्ती गुल की हुई है। आपके इलाके में जो बिजली का मयार है उसको बेहतर बनाने के लिए होता है लोड मैनेजमेंट। नई नई टर्म्स जो है वो सीख के जो आते हैं और फिर हमें बताते हैं कि जनाब ये आप भी नई नई टर्म रोज सीख कर आते हैं, आवाम को बताते हैं। लेकिन ये मामला काफी ज्यादा गंभीर हो गया, लोग काफी ज्यादा परेशान है कि देखें कराची में इस वक्त सूरत हाल ये है कि अभी भी जब आपसे बात कर रहे हैं तो बाहर दर्जा हरारत इस टाइम तो थोड़ी बहुत ठंडी सुबह होनी चाहिए ना, लेकिन वो नहीं है। सुबह सुबह भी यहाँ पर जो दर्जा हरारत है वो 35 डिग्री से ज़्यादा है। उमूमी तौर पे हम देखते हैं लाहौर में भी जब सूरज सवा नीचे पर होता है तब हम कहेंगे कि जी हाँ जो दर्जा हरारत है वो 40 है, लेकिन कराची में सुबह सुबह भी हमें 40 दर्जा हरारत देखने को मिलता है। और एक और चीज़ मदिया बड़ी इंपॉर्टेंट है, ऑन अ वेरी सीरियस नोट, बात ये है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने एक मशवरा दिया था और वो बड़ा अच्छा था। वो ये था कि जैसे आपके पास मुख्तलिफ कंपनीज हैं जो कि आपको मोबाइल सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, तो जो व्यूअर होता है वो मोनोपोली का सामना नहीं करता, यानी कि उसके पास ऑप्शंस होते हैं कि इधर स्विच कर जाए उधर स्विच कर जाए। इसी तरीके से बिजली के लिए भी आपके पास कराची 2 करोड़ से ज्यादा आबादी का शहर है, मिनी पाकिस्तान इसको कहा जाता है, तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि यहाँ पर जनाब आपके पास डिफरेंट सर्विस प्रोवाइडर हो। नासिर सदर हैं FPCCI, उनसे मजीद बात करते थे। नासिर साहब आप जवाब दे रहे थे, सवाल एक बार फिर से दोहराए देते हैं कि जनाब ये जो खतो किताबत हो रही है इसकी वजूहात क्या थी, कैसे ये जरूरत पेश आई और अब क्या हल निकाला जाएगा इसका? इसमें पेश आई कि ये KESC को ये अब इस वक्त नया बायर ढूंढ रहे हैं और ये चाह रहे हैं इसको डिस्पोज ऑफ कर दें। अगर इसी शराइत से इन्हीं कंडीशंस पे अगर इसको बेचा गया, ट्रांसफर शेयर कोई नई पार्टी आई तो यही प्रॉब्लम्स रहेंगे। तो इसके लिए जरूरी है जैसे बाकी जिनको अनबंडल हुई है ये भी अनबंडल होनी चाहिए, जिसमें जनरेशन, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन अलग होनी चाहिए। कराची में 3 करोड़ का शहर है, इसमें मोनोपोली नहीं होनी चाहिए कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन में। ये इसलिए पेश आई कि अगर ये इसी हालत में इसी कंडीशन पे अगर ये नया बायर आता तो जाहिर है वो भी महंगी बिजली हमें देता, उनकी बिल्कुल। ये भी हो सकता है नासिर साहब कि अगर जो नया बायर आए उसको भी पहले तो सिस्टम को समझने में टाइम लगेगा, फिर उसको रवा दवा करने में भी टाइम लगेगा और फिर वही होगा कि 1-2 साल की अजियत जो है वो मजीद बढ़ जाएगी। तो आप लोगों की जानिब से जो तजावीज़ दी गई हैं वो क्या कुछ है? देखिए हमारा तो ये है कि जो नया बायर आएगा पहले किन कंडीशन पे लेता है। अगर कंडीशन वही है जिसपे KE बिकी थी तो फिर तो कोई फायदा नहीं होगा, या कोई भी आ जाए। हमारी तजावीज़ ये जो मेन थी कि इसको अनबंडल किया जाए जैसे बाकी जेनकोस को किया है, जनरेशन अलग की जाए, ट्रांसमिशन अलग की जाए, डिस्ट्रीब्यूशन अलग की जाए, ताकि ये पता चले एक तो मोनोपोली नहीं रहेगी और एक फॉल्ट की तरह इसकी कमजोरी है कि ये इतनी महंगी बिजली हमें खरीदनी पड़ती है। अच्छा एक और चीज है, तो उस पर जवाब क्या सामने आया है? ताबिश गौहर साहब ने
ताबिश गौर साहब ने हमें खत लिखा है जिसपे, क्योंकि हमने इसके बाद जो है ना इमरान खान को खत लिखा था, वो ताबिश गौर साहब के पास गया, वहाँ से मार्क हुआ, वहाँ से उन्होंने एग्री किया कि आपकी जो तजावीज़ हैं वो बिल्कुल ठीक हैं और बिल्कुल प्रैक्टिकल हैं, और इस पर हम पूरा जो है ना गौर कर रहे हैं, और मुझे उम्मीद है कि इस पर पूरा इसको एक्सेप्ट किया जाएगा, क्योंकि इसके अलावा चॉइस नहीं है कोई। तो इसमें कोई आपके ख्याल में, ज़ाहिर है आप कह रहे हैं कि इस तरह से अनबंडल करना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन अलग, उसके अलावा जनरेशन अलग, तो इसके अंदर कोई कानूनी हर्डल्स नहीं आएंगी? कोई कानूनी हर्डल नहीं है इसके अंदर, और ये पूरे पाकिस्तान की जेन को सारी अनबंडल हुई है, सिर्फ KESC अनबंडल नहीं हुई है। अच्छा, KESC तो के इलेक्ट्रिक में तब्दील हो गई थी। अब ये जरा बताइएगा, तो इस चीज को कैसे इंश्योर करेंगे कि जनाब जैसे KESC से के इलेक्ट्रिक हुआ, तो उसके बाद सबसे पहले हमने चीज देखी कि जितनी कॉपर वायरिंग थी पूरे कराची से वो रिप्लेस हुई, और उसके बाद लगाई गई दूसरी वाली सिल्वर, उसके बाद अब जगह जगह ट्रिपिंग्स और इश्यूज जनरेट होना शुरू हुए, तो इस बात को कैसे इंश्योर करवाएंगे? देखिए, इसमें जो इंश्योर करने का जो है ना, इसका जो रेगुलेटर नेपरा है, अगर नेपरा ने इसी कमजोरी से काम किया तो ये प्रॉब्लम चलते रहेंगे। इसका जो है ना जिम्मेदार नेपरा है, क्योंकि नेपरा इनका रेगुलेटर है, और नेपरा ही अभी तक जो अपनी अहकामात पर, अपनी पॉलिसी पे अमल नहीं करवा सका है। एग्जैक्टली, दैट इज द पॉइंट ना। तो आप क्या समझते हैं कि ये कोताही नेपरा की हुई ना? तो नेपरा नोटिस देता है, उसी की कोताही है ना, क्योंकि इनको भी जो पावर जनरेशन भी कर रहे हैं, तो लाइन लॉसेस कर रहे हैं, इनको एक टारगेट दिया था कि आपने 15% में लेके जाना है, ये 20% कर रहे हैं। ये सब चीजें तो नेपरा कर चुकी है, मतलब नेपरा ने इसको फॉलो नहीं किया है, इन पे इम्प्लीमेंट नहीं किया है, क्योंकि नेपरा पे इन्होंने शायद कोई एंटी प्रेशर डाला होगा, क्योंकि नेपरा इज अ रेगुलेटर, और नेपरा की सर तो आप ये बात कर रहे हैं कि नेपरा इज अ रेगुलेटर, लेकिन रेगुलेटर अपना काम नहीं कर रहा, तो के इलेक्ट्रिक को अगर जिस तरह से इसी तरह जेनकोज में तब्दील कर देते हैं, तो उस बात की क्या गारंटी होगी कि फिर रेगुलेटर अपना काम कर पाएगा? देखिए, जब अभी एक एंटिटी है, इनके कहाँ क्या प्रॉब्लम है किसी को पता नहीं है। जब 3 एंटिटियां हो जाएंगी और डिफरेंट पार्टियां होंगी और डिस्ट्रीब्यूशन वाले एक से ज्यादा लोग होंगे, तो कंपटीशन होगा। मुझे जहाँ से बिजली सस्ती मिलेगी मैं वहां से लूंगा, जरूरी नहीं मैं एक, जैसे आज आप मोबाइल लेते हैं, आपकी मर्जी मोबाइल लिंक लें, आपकी मर्जी वायरस ले लें, तो ये जब अनबंडल होगा और हम जो हमारी डिमांड है, एक बंदे को इसकी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं मिलनी चाहिए, तो जब 2-3 कंपनीज होंगी, इतना बड़ा शहर है, तो फिर मेरी मर्जी होगी जहाँ से मुझे अच्छी बिजली की बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन वही बात है कि होना वही चाहिए जो कि अवाम के हक में बेहतर हो, ताकि अवाम लोड शेडिंग की इस अजियत से जो है वो निकल सके। बहुत शुक्रिया जी। नासिर हियाज साहब हमारे साथ तो मौजूद थे, और हम जरा बात कर रहे थे कि इलेक्ट्रिक को अगर अनबंडल कर देते हैं तो उसके बाद देखते हैं कि जो टोटे कर देते हैं, तो फिर ये भी देखा जाएगा कि जो तमाम वो एग्जैक्टली कैसे काम कर रहे हैं। वो कह रहे हैं उन टोटों पे नजर रखना ज्यादा आसान होगा। उन तो हाँ, छोटे छोटे जैसे बात करते हैं कि जिससे इनमें मजीद कराची को भी सूबा बना दिया जाए, मे भी शायद भी लोग शायद इससे ज्यादा समझ सकेंगे हम क्या बात कर रहे हैं। पंजाब के वाले से बात भी की जाती है जी, मुख्तलिफ बातें की जाती हैं, लेकिन उससे हम नहीं जाएंगे। अब बात कर लेते हैं जनाब मौसम की तब्दीली की, यानी कि कराची वालों को तो कभी कभी इसका सामना करना पड़ता है। बड़ा खुशगवार होता है अगर गर्मी हो और ऐसे में बारिश हो जाए, ठंडी हवा चल जाए, बूंदाबांदी हो जाए, लेकिन मौसम की तब्दीली अब कहाँ हुई मदिया? बिल्कुल जी, मौसम की जो तब्दीली हुई है ये कल हुई है लाहौर में, कल हुई है पंजाब के मैदानी इलाकों में, कल हमने देखा कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी एकदम से बारिश हुई। सरगोदा की अगर हम बात करें तो सरगोदा में भी हेलिंग हुई है, इतने वहाँ पे ओले पड़े हैं। लाहौर में कल तकरीबन कोई 2 घंटे आंधी चली है, बारिश आई है, और ये आंधी सिर्फ आंधी नहीं थी, तूफानी बारिशें हुई है, जिसकी वजह से हमने देखा कि नुकसान भी हुआ है। टोबा टेक्सिंग में 2 अफराद आसमानी बिजली गिरने से जाँ बहक हो गए, जबकि अगर हम फैसलाबाद की बात करें तो फैसलाबाद, मंचानाबाद और साहिवाल में तेज आंधी और गर्द आलूद हवाओं ने साइन बोर्ड, दरख्त, और जिसकी वजह से दरख्त भी गिरे, जिसकी वजह से हमने देखा कि वहां पर भी कुछ अफराद जख्मी हुए। अच्छा, और लाहौर की अगर हम बात करें तो वहां पर या पंजाब में अगर बेशतर इलाकों में हम देखें तो लोग यूज्ड टू हैं कि बारिश होती है, तूफान आ जाता है, लेकिन इस बार शिद्दत इतनी ज्यादा थी। ये मनाजिर भी आप देख रहे हैं कि जो बाइक सवार थे वो बाकायदा रुक कर बारिश के और ये जो तूफानी हवाओं के थमने का इंतजार और तो इस एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। सुबह जब आप मौसम भी चेक करें तो ऐसा आ नहीं रहा था कि एकदम आंधी आएगी, लेकिन आंधी आई तो आंधी ने बड़ी तबाही मचाई। लेकिन अभी जब सूरत हाल के वाले से बात करेंगे वो है लाहौर की, और लाहौर की सूरत हाल से हमें आगाह करेंगे अलमास खान, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद है, पार्क में मौजूद है जनाब। पार्क में पता चल रहा है कि पीछे बादल भी हैं और खुशगवार मौसम में अलमास का मूड भी काफी ज्यादा खुशगवार नजर आ रहा है। जी अलमास, ये बताएगा कि आज लाहौर का वेदर कैसा रहेगा? कल तो जैसे अचानक आंधी आ गई थी, आज ऐसा अचानक वाला सीन तो कोई नहीं है। नहीं, अचानक वाला सीन तो नहीं। लाहौर का मौसम इंतहाई खुशगवार है, इतना हसीन
موسم ہے لاہور کا، اور کتنا حسین اتفاق ہے کہ ہم تینوں نے بلو رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. کتنا حسین اتفاق ہے نا. بس ہم بھی آتے ہیں جی دوڑ لگانے کے لیے آپ کے ساتھ. 1300 کلومیٹر دور مجھے پتا چل گیا تھا کہ آپ نے دونوں نے بلو کپڑے پہنے ہیں، اس لیے میں بھی پہن کے آ گیا. ویری نائس. اور لاہور کے موسم کی اگر بات کی جائے تو لاہور انتہائی خوشگوار موسم ہے. گزشتہ رات کا آپ نے بتایا سارا احوال، اور گزشتہ رات سے ہی لاہور کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی جاری ہے، کہیں تیز کہیں ہلکی. اور اس وقت یہاں پہ ہم لاہور کے خوبصورت ترین پارک میں موجود ہیں، غلام جیلانی پارک، جسے ہم ریس کورس پارک کے نام سے جانتے ہیں. بہت خوبصورت پارک ہے. یہاں پہ موسم انتہائی خوشگوار ہے، اور یہ جو درخت آپ دیکھ رہے ہوں گے میرے دائیں بائیں، یہ رات کی بارش سے ایسے دھلے ہیں اور اتنا پیارا موسم ہے. بہت نکھر گئے ہیں جتنے بھی یہ درخت ہیں. اور موسم کی جو بات کی جائے تو آج یہ دوپہر تک محکمہ موسمیات والے کہتے ہیں کہ دوپہر تک ایسا موسم رہے گا. اس کے بعد یہ سارے بادل فضل آؤٹ ہو جائیں گے، اور اس کے بعد بھی بہت زیادہ گرمی نہیں ہوگی. یہ 33 ڈگری سینٹی گریڈ بتایا گیا ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے کہ میکسیمم ٹیمپریچر. بڑا الماس قسم سے آپ بڑا جلا رہے ہیں اس وقت، آپ اتنا جلا رہے ہیں کیونکہ ایک تو منظر کشی جو آپ کر رہے ہیں، پھر آپ ریس کورس پارک میں موجود ہیں، اتنا خوبصورت یہ پارک ہے، ہریالی میں نظر آ رہی ہے. یہ بتائیں لاہوریوں کے لیے اچھے موسم کی جو خبر ہے یہ کتنے دنوں تک ہے؟ آج موسم بہتر رہے گا، کل بہتر رہے گا، پرسوں رہے گا، گرمی کب پڑے گی یہاں پہ؟ لو جی گرمی تو ہمیں معاف کر دیں، گرمی تو پچھلے 15-20 روز ہمیں اتنی سخت گرمی لاہور والوں کو پڑی ہے. الماس میں آپ کو بتاؤں کہ بیسکلی بہت ہی مشکل ہو، یہ جیلس ہو رہی ہیں. انہوں نے فوراً گرمی کا سوال اسی لیے کیا، ان سے برداشت نہیں ہو رہا کہ خود یہ کراچی میں بیٹھی ہیں اور وہاں پر لوگ انجوائے کر رہے ہیں. اور اندازہ کریں یہ لاہور سے گئی ہیں، لاہور کے موسم کو بڑا اچھا جانتی ہیں. لاہور میں کبھی کبھی ایسا موسم ہوتا ہے اور وہاں پہ بیٹھ کے ہمیں یہ اب کراچی والی ہوگی نا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم لاہور بالکل جی، محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ لاہور میں آج دوپہر تک یہ بادل فضل آؤٹ ہو جائیں گے، لیکن دوپہر کے بعد بھی شام کو بھی ہلکے پھلکے بادل آئیں گے، اور اگلے 24 گھنٹوں تک تقریباً اسی طرح کا موسم رہے گا. کبھی سورج آئے گا، کبھی آنکھ مچولی سورج اور بادلوں کی جاری رہے گی. چلیں جی، بہت شکریہ الماس خان آپ کا. میں تمام تر موسم کی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے لاہور والوں کو اچھا موسم کو آپ لوگ دعا کریں گے کراچی میں بھی اچھا موسم آئے. ابھی تو سمندری ہوائیں یہاں پہ رکی ہوئی ہیں. شام میں کہا جا رہا ہے کہ سمندری ہوائیں دوبارہ سے چلنا شروع ہو جائیں گی، ٹیمپریچر بہتر ہو جائے گا. ہمارے ہاں بھی بارش ہو تاکہ ہم بھی چائے کے ساتھ پکوڑے کھائیں، ہمیں بھی وہ مزہ آئے جو لاہوریوں نے لیے کل. جی جی بالکل، اور پانی میں ڈبکیاں لگائیں، کچھ پتہ نہ چلے کہ کہاں گٹر ہے، کہاں پر کیا ہے، اور نہ کوئی بندہ رہے اور نہ بندہ نواز، غڑپ کی آواز آئے. آپ نے تو کراچی کی وہ بارش یاد کرا دی جس میں ہم دیکھ رہے تھے کس طرح سے ٹینکرز بھی بہتے ہوئے جا رہے تھے. ایسے انڈر پاسز میں دیکھیں لوگ باقاعدہ مچھلیاں پکڑ رہے تھے. بہت سے انڈر پاسز دھل گیا اوپر تک. بالکل جی، ہم نے دیکھا واقعی لوگ کشتیوں میں نکل آئے. خیر جی، اگلی جو ہماری خبر ہے وہ ان لوگوں سے متعلق ہے جو کہ کشتی میں موسٹلی اپنے ٹائم گزارتے ہیں، ماہی گیر ہیں اور مچھلیاں پکڑتے ہیں. کل جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ جیونی میں کروکر فش جو ہے یہ پکڑی گئی ہے، جس کو تقریباً 72 لاکھ روپے میں فروخت کیا گیا ہے. جو اس کا وزن تھا وہ 48 کلو ہے. بہت سارے لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ کون سی مچھلی ہے جس کا 48 کلو وزن تھا اور 72 لاکھ روپے میں فروخت کی گئی. تو اس کی ریزن یہ جناب کہ جاپان میں، یورپ میں، چائنا میں اس کی بڑی مانگ ہے، کیونکہ نہ صرف اس کا گوشت جو ہے وہ لوگ جو اس کا فش کا جو میٹ ہے بہت پسند کیا جاتا ہے. میڈیکل پرپسز اگر دیکھے جائیں تو اس میں بڑی ایک کارآمد ہے، کیونکہ جب آپ کی سرجریز ہوتی ہے تو اس کے پیٹ کے اندر سے ایک دھاگا نکلتا ہے. جی جی بالکل، جو سٹچنگ کے لیے جب آپ جو سٹچز جو لگتے ہیں اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور وہ بڑا مفید ہے. اوکے، زبردست. اور دیکھیں جی، مچھلی پکڑی گئی ہے اور اس کا سائز جو ہے وہ بیسکلی 1.5 میٹر تک ہے، اور اس کے علاوہ 48 کلو اس کا وزن ہے، اور بہت ہی یہ قیمتی مچھلی ہے. اور ظاہر ہے کہ آپ ذرا سوچئے کہ وہ ماہی گیر جن کے یہ ہتھے لگی ہے وہ کتنے ان کو ایک فائنینشیل بینیفٹس ان کو پہنچے ہیں. اچھا، یہ ایک ہفتے پہلے ہم نے دیکھا گوادر سے بھی ملی ہے، گوادر سے بھی ملی ہے. اس کا ویٹ تھوڑا کم تھا اور وہ بڑے کم داموں میں فروخت ہوئی ہے. ان کی قسمت خراب ہے، بیسیکلی مچھلیوں کی، ماہی گیروں کی قسمت اچھی ہے، ان مچھلیوں کی قسمت خراب ہے کہ یہاں پر رخ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ پکڑی جاتی ہے. لیکن اچھی بات ہے، اس کے فوائد بہت زیادہ ہے. کیا کچھ فوائد ہے اس حوالے سے جانیں گے. WWF پاکستان کے ترجمان محمد موزر ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم سر، ویلکم ٹو باخبر سویرا. سر یہ بتائیے گا کہ ہم جو بڑا سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ کروکر فش جو ہے یہ پکڑی گئی ہے، پاکستانیوں کو زیادہ اس کے فوائد کے حوالے سے پتہ نہیں ہے کہ کروکر فش جو ہے وہ کس طریقے سے کارآمد ہے. پلیز آپ بتائیے گا. کریکشن کر دوں کہ اس کی جو میڈیکل امپورٹنس آپ نے بتائی ہے کہ یہ آپریشن وغیرہ میں اس کی
था का इस्तेमाल होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये बेसिकली तो चाइनीज सर जो कलम से जिस कलम जो पढ़ रहे हैं सेलिब्रेट कर रहे हैं, इतने सारे न्यूज़पेपर्स में इस हवाले से बात हो रही है, तो कहने का मतलब है कि ऐसा नहीं है। जहाँ तक मेडिकल में इसकी सर्जरी में इस्तेमाल है, ये टोटल गलत बात है। ये इस्तेमाल होती है बेसिकली चाइनीज ट्रेडिशनल फूड का हिस्सा है, और वहाँ पर भी ये फूड से ज़्यादा ये स्पेकुलेट प्रोडक्ट है, मतलब जिसे आप कह रहे हैं सट्टाबाजी का प्रोडक्ट है, इसलिए इसकी कीमत इतनी हाई है। बेसिकली चाइना में ये येलो क्रोकर मिला करती थी, जो तकरीबन इसी साइज की हुआ करती थी, लेकिन उसके अंदर जो स्विम ब्लैडर, एयर ब्लैडर होता था, वो 4 से 5 केजी या 3 केजी से ज़्यादा होता था, और उसकी कीमत अच्छी खासी ज़्यादा होती थी। लेकिन क्योंकि वो पूरी तादाद में उसको ओवर हार्वेस्ट कर दिया, लिहाजा इसके बाद सिलसिला ये हुआ कि वहाँ कैलिफोर्निया यानी मैक्सिको से एक मछली है जिसे टोटाबुआ कहते हैं, उस पर ये असॉर्ट शुरू हो गया, और उसकी कीमत आप अंदाजा करें कि 2 करोड़ रुपए की सिर्फ उसका जो स्विम ब्लैडर बिकता रहा, 2 करोड़ रुपए से ज्यादा का। तो जब ये टोटाबुआ का आपके पास जो अल्टरनेट कोई नहीं था, तो इंडिया, पाकिस्तान, ईरान और ये मछली जापान तक मिलती है। इसका जो एयर ब्लैडर है, जिसे लोकल जमाने में कोटा कहते हैं, उसकी वजह से कीमत है, और ये कीमत सिर्फ स्पेकुलेटिव है। जिस तरह हम अपने घरों में सोना रखते हैं और जरूरत के वक्त से इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल उसी तरह चाइनीज इसको अपने पास घर पे रखते हैं, और बुरे वक्त में या लेकिन घरों में जब हम सोना रखते हैं तो उसकी कीमतें अक्सर बढ़ती जाती हैं, वो स्पेकुलेटिव तो नहीं होता। तो ये आप कह रहे हैं ये टोटल स्पेकुलेटिव है, इसमें तमाम उसी किस्म की सट्टाबाजी होती है जिस तरह पाकिस्तान में डिफरेंट प्रोडक्ट्स के लिए होती है। अच्छा, ये 2012 में बाद जो एयर ब्लैडर थे उनकी कीमत तकरीबन, जैसे मैंने आपको कहा, 2 करोड़ रुपए से ज्यादा थी, लेकिन 2016 में ये मार्केट कोलैप्स कर गई और इसमें बहुत सारे चाइनीज बैंकरप्ट हो गए। तो इसकी कीमत सिर्फ आर्टिफिशियल कीमत है, और जिस तरह हम अपने घरों में सोना रखते हैं, मखमल का एक डब्बा होता है, उसी तरह ये वहाँ चाइना में रखा जाता है। गरीब लोगों के लिए बुरे वक्त में ये एक तो इसका मतलब है, अब ये तुक्का ही लगा था माहीगीरों का मौसम साहब, इसका मतलब है बिल्कुल जी, इसका मतलब है कि अब अगर दोबारा जैसे माहीगीर बड़े इससे इनकरेज हुए हैं, गवादर में भी पहले 1 हफ्ता पहले पकड़ी है, चिड़ने में भी पकड़ी गई है, तो अब लोगों की कोशिश होगी माहिरों की कि इस मछली को, क्रोकर फिश को और पकड़ें, तो ये बस उनका अच्छा तुक्का लग गया था। माहीगीर इस मछली को इस सीजन में माइग्रेट करके किनारे पर आती है, और ये साहिली इलाकों में, इवन कराची और उससे बियॉन्ड भी पकड़ी जाती थी, लेकिन उसके स्टॉक तकरीबन पाकिस्तान में ही खत्म होते जा रहे हैं। तो शादिर और नादिर इतने बड़े साइज की मछली मिलती है, वरना एक जमाने में हर माहीगीर 10 से 12 और 20 से 25 की मछलियाँ पकड़ होता था। उस जमाने में इसकी कीमत नहीं थी, क्योंकि वो स्पेकुलेटिव मार्केट में नहीं जा रहा था। लेकिन अब चूंकि ये स्पेकुलेटिव मार्केट में, ऑल्दो इसकी मेडिकल इम्पोर्टेंस चाइनीज ट्रेडिशन में दर्द के लिए और खास तौर पे कमजोरी के लिए, खासतौर पर प्रेग्नेंट वुमेन्स के बच्चे की पैदाइश के बाद जो कमजोरी होती है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वजह इसकी कीमत की ये नहीं है। कीमत की वजह इसकी स्पेकुलेटिव मार्केट है। और ये अच्छा, लेकिन ये भी तो है ना कि जनाब, जो ज़ाहिर डिटेल्स आ रही हैं वो ये भी है कि एयर ब्लेडर, जिस तरह से आप ब्लैडर आपने कहा कि वो बड़ा एक इम्पॉर्टेंट है, फिर जनाब ये भी इसके अंदर लिखा हुआ है कि जनाब ये जो क्रोकर फिश है, जब इंटरनल ऑर्गन्स की इंसानों की स्टिचिंग होती है तो उसके अंदर बड़ी ये फायदेमंद होती है, यूज की जाती है। गलत है, ये झूठ में मबनी है, किसी लोगों को ये मालूमात नहीं है। आप ये बिल्कुल टोटली रॉन्ग है। ये बेसिकली लोगों की मिथ है कि ये ड्रग्स में इस्तेमाल होती है और ऑपरेशन में इस्तेमाल होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये चाइनीज ट्रेडिशनल फूड का हिस्सा है, लेकिन ये बेसिकली इसकी जो इतनी ज्यादा प्राइसेस जो तकरीबन गुज़िश्ता 20 सालों से है, वो इसकी स्पेकुलेटिव मार्केट की वजह से है। और इसीलिए पाकिस्तान से भी ये कोई नई चीज नहीं है। ये पाकिस्तान से मछली तकरीबन कोई कम से कम 100 से 150 साल से ये मछली इसी मार्केट में जाती है, लेकिन इसको इतनी प्राइस नहीं मिलती थी। इसको कीमत हमेशा ज्यादा मिलती है। इसका गोश्त एक आम मछली की तरह होता है और कोई खास मछली नहीं है, और सिवाय चाइना के कोई इसकी सही। बहुत शुक्रिया जी। मोहम्मद मोहसिन साहब हमारे साथ मौजूद थे, बताएं कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाका अब्बासी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मुश्तमिल हुकूमत के सेनेटर पर मुश्तमिल कमीशन बनता है कि ये तफ्तीश करेगा जो 600 अरब रुपया पाकिस्तान की अवाम की जेबों से चीनी की मद में निकाला गया है, वो पीटीआई का एक सेनेटर तफ्तीश करेगा। एफआई की तफ्तीशें काम नहीं आई, जो दीगर यहाँ पर कमीशन बने उनकी बातें काम नहीं आई, तो आज एक सेनेटर से तफ्तीश करा रहे हैं। तो बहरहाल ये तमाशा तो लगा हुआ है
आज की जो एक और कोशिश है मुल्क में इलेक्शन में धांधली करने की, जो आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन है उसमें ये लिखा गया है एनसीओसी की तरफ से आज़ाद कश्मीर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि आप इलेक्शन 2 महीने मुलतवी कर दें। एनसीओसी का क्या ताल्लुक है इलेक्शन से? ये एक मिली भगत है धांधली के लिए। वही चीज जो गिलगित बल्तिस्तान में की गई आज आज़ाद कश्मीर में दोहराने की कोशिश की जा रही है। पूरी मशीनरी लगी रही, कोई आदमी नहीं टूटा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का 3 दिन पहले एक इलेक्टेड एमएलए को तोड़ा गया और उसके गले में पीटीआई का पट्टा डाला गया। वो फोटो आप जरूर देखें कि उस आदमी की आंखें ऊपर नहीं उठ रही, सर उसने नीचे किया हुआ है। ये आज आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन की हकीकत है। आज़ाद कश्मीर में धांधली करेंगे तो दुनिया को क्या मुंह दिखाएंगे? हिंदुस्तान के सामने हमारी पोजीशन क्या होगी? आज एनसीओसी इलेक्शन डिले करने की बातें कर रहा है। क्या ये बात आईनी है? क्या ये मुतालबा एनसीओसी कर सकता है? पूरा पाकिस्तान चल रहा है इलेक्शन में, तो बड़ी आसानी से आप एसओपीज इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। क्या पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन नहीं हुए? जीबी का इलेक्शन कोविड के अंदर नहीं हुआ? क्या आज आज़ाद कश्मीर में ज़रूरत पड़ गई है? आज कोशिश पूरी है कि इस इलेक्शन को भी यहाँ से भी अवाम की राय को तोड़ा जाए, इलेक्शन चोरी किया जाए। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि दुनिया देख रही है। पाकिस्तान में इलेक्शन चोरी हुआ, उसके असरात आज पूरा मुल्क बर्दाश्त कर रहा है। जीबी का इलेक्शन चोरी हुआ, पूरी दुनिया ने देखा। आज़ाद कश्मीर में जब इलेक्शन चोरी होगा तो हमारे कश्मीर में मौक़िफ़ की क्या हैसियत रह जाएगी? हम हिंदुस्तान के सामने क्या बात करेंगे? ये जो हम अमन की बातें कर रहे हैं, पहले अमन अपने मुल्क में तो कायम करें। पहले इलेक्शन तो अवाम की मर्जी के मुताबिक होने दें। पहले अवाम की राय का एहतराम तो करें, वोट को इज्जत तो दें। ये इलेक्शन आते जाते रहेंगे। कश्मीर का हमारा 73 साल का मौक़िफ़ है, अगर वो कमज़ोर हो गया तो ये उसकी तलाफ़ी कौन करेगा? और जब भी आप इखलाकी कदरों को तोड़ते हैं, जबकि आपका मॉरल हाई ग्राउंड आप लूज कर जाते हैं, तो फिर आप किसी के सामने अपना मौक़िफ़ नहीं रख सकते। आपका मौक़िफ़ मजबूत हो, कमज़ोर हो जाता है। हम वक्ती फ़ायदे जिसको कहते हैं, फ़ायदे उठाने के लिए, हुकूमतें बनाने के लिए आज कश्मीर का सौदा भी करने को तैयार है। ये बदनसीबी है मुल्क की। तो हम इस मामले को रिजेक्ट करते हैं जो एनसीओसी ने लिखा है, और हमारी डिमांड है कि ख़त वापस लें और कश्मीर के इलेक्शन टाइम पर हो, ताकि अवाम जो है वो अपनी राय का इजहार एक फ्री और फेयर इलेक्शन में कर सके। ये बात आपके सामने रखना थी। कोई और आपका सवाल जवाब? अब भाई साहब ये बताएं कि जब से शहबाज शरीफ वापस आए हैं, मज़ाहमत की सियासत मुफाहमत की तरफ चल पड़ी है कि ऐसा तो नहीं है बैक डोर में आपने हुकूमत को टफ टाइम देने की बजाय उनके साथ बातचीत कर ली है? मेरे भाई, हम असूलों पर खड़े हैं। हमारा असूल आइन का असूल है, उसको आप मुज़ाहमत समझें, मुफाहमत समझें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत असूलों पर है, आइन की सियासत है। उसी से टफ टाइम भी आएगा, उसी से मुल्क के मामलात भी हल होंगे। किसी और के पास कोई और फार्मूला है तो बता दें। सर, हामिद मीर साहब का प्रोग्राम बंद हुआ है, कल वो प्रोग्राम नहीं कर सके, उस
का और आपका इस पे मौक़िफ़ क्या है? मौक़िफ़ वही है जो पूरे पाकिस्तान का है। ये 21वीं सदी है। 21वीं सदी में हमारे पास हक की बात करने का जवाब ये है कि हम लोगों को घरों में घुसकर मारते हैं। ये मौक़िफ़ है, दबाव डालते हैं, नौकरियों से निकलवाते हैं। ये सिलसिले इस्लामाबाद में शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू जारी है। एक छोटे से ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक टू आवर शो। और शिकारपुर के कच्चे के इलाके गढ़ी तेगू में आज चौथा दिन है कि ऑपरेशन का फेज 2 ताहाल शुरू नहीं किया जा सका। 10 रोज कबल मगवियों की बाजियाबी के लिए डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान 2 पुलिस एहलकार और 1 फोटोग्राफर समेत 3 अफराद जाँ बहक हुए थे। बिल्कुल जी, और पुलिस हुकाम ने बुलंदोबांग दावे जरूर किए थे, लेकिन समहाउ ऑपरेशन अभी तक शुरू नहीं किया जा सका। अगवा और पुलिस पर हमलों में मुलविस डाकू पुलिस की गिरफ्त में ताहाल नहीं आ सके। और इसी वाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं सक्खर के हमारे ब्यूरो चीफ लाला असद पठान। उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम लाला, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो लाला ये बताइएगा, क्योंकि हम जब कच्चे के इलाके के हवाले से बात करें, हम गढ़ी तेगू के हवाले से बात करें, ये इलाका लोगों को एक्सप्लेन कीजिएगा कि ये इलाका है कैसा और ऐसा कैसे होगा कि डकैत यहाँ पर आके रच बस गए और पुलिस से ज्यादा मजबूत है और एक्सेस नहीं है पुलिस हाँ, की। अच्छा, एक तो ये क्लियर करना चाहेंगे हम अपने नाज़रीन के लिए कि ये 4 अजला पर मुश्तमिल और उसके बीच का बिल्कुल पार्ट है दरिया सिंध का। यानी एक तरफ सक्खर है, घोटकी है, कश्मोर है और शिकारपुर। बिल्कुल उसके दरमियान से जहाँ से दरिया सिंध गुजरता है उसका तकरीबन 200-250 किलोमीटर का ये एरिया है जो शिकारपुर से वहाँ तक घोटकी तक जाता है। उसका ये जो बीच में एक जजीरे नुमा मुख्तलिफ इलाके हैं। गढ़ी तेगो एक इलाका है, किंग फॉरेस्ट, शाह बेलो जिसको मकामी ज़बान में कहा जाता है, ये सारे इलाके। वहाँ पर इन छोटे छोटे जो जजीरे बने हुए हैं इनमें मुख्तलिफ ट्राइब्स के डाकू रहते हैं। सबजोई ट्राइब्स के डाकू हैं यहाँ पर तेगानी ट्राइब के डाकू हैं, यहाँ पर जतोई के मुख्तलिफ कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले यहाँ पर डाकू हैं और ये काफ़ी अरसा दराज से यहाँ पर है। तो ये आपस में भी लड़ते हैं या ये बस हुकूमत के खिलाफ? ये आपस में नहीं लड़ते हैं, आपस में इनका बहुत अच्छा इंटरेक्शन रहता है। एक दूसरे की मदद के लिए ये पहुँचते हैं। जिस तरह अभी ऑपरेशन की तैयारियाँ बड़ी ज़ोर शोर से जारी हैं और कल ही एडिशनल IG सक्खर की सदारत में एक इजलास हुआ, भरपूर इजलास हुआ, जिसमें चारों ही अजला के जो मैंने जिक्र किया, घोटकी, सक्खर, शिकारपुर और कश्मोर, इनके SSPs ने और DIG लाड़काना और DIG सक्खर भी उसमें शामिल थे। जो टैक्सिला से नई इन्होंने बख्तर मंगवाई हैं वो 3 सक्खर पहुंच गई हैं और वो डबल चादर वाली है। अब हमारे पास क्या है कि जिस तरह पुलिस कोई एडवांस असला लेती है तो उससे ज्यादा एडवांस असला उससे पहले डाकू खरीद लेते हैं। वो कैसे? वो तो अंदर बैठे हैं, उनके पास कहां से आता है? कैसे है उन तक? अफगानिस्तान से ये सारा असला जो है वो डिलीवर होता है और मुख्तलिफ किस्म के इसमें तो लोग इन्वॉल्व हैं। ये बॉर्डर पार से सब कुछ आ रहा है, जिसका मतलब है वहाँ पे लोग मौजूद हैं। आपका 1400 किलोमीटर का बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ जो मुंसलिक है। आप 1400 किलोमीटर पे हर जगह पे फौज, पुलिस या रेंजर्स या FC नहीं खड़ी हो सकती। बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जहाँ से ये स्मगल होकर पहुंचता है, गाड़ियां स्मगल हो जाती हैं। जी, अब उनके पास जो है वो एंटी एयरक्राफ्ट गन है। एंटी एयरक्राफ्ट गन हमारी पुलिस के पास नहीं है और उनके पास है। अच्छा, उनके पास मार्टर है, हमारे पुलिस के पास मार्टर नहीं है। हमारी फौज के पास एंटी एयरक्राफ्ट गन जरूर है, मार्टर उनके पास तो एक अलग ही लेवल की सोफिस्टिकेटेड क्योंकि वो फौज है, वो उसने मुल्क की लेवल पे लड़ना है। पुलिस की जो लेवल है वो पुलिस की लेवल से बहुत ज्यादा एडवांस जाते हैं और वहां पर उन्होंने जो है वो लोगों को अगवा करके बिठाया। इससे पहले भी इन्वॉल्वमेंट है इसमें, वो एक सुपरविजन है, लोग हैं जो इनको सपोर्ट करते हैं। देखिए, मकामी जो सरदार हैं वो बिल्कुल इनको सपोर्ट करते हैं किसी न किसी लेवल पर। कहीं खौफ में करते हैं, कहीं पर अपनी अजरादारी और अपना वो पावर, अपना इलाके में एक असर रसूख कायम करने के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता है। सियासी तौर पर भी अपना असर रसूख इस्तेमाल करने के लिए इनको मुख्तलिफ पॉलिटिकल जो वहाँ पर अच्छा, लाला ये कहिएगा, इस्तेमाल करते हैं। ये जो ऑपरेशन 2 जो शुरू होना था, जो समहाउ भी शुरू नहीं हो सका और इसमें भी कहा गया था कि जी रेंजेस को भी इसमें समहाउ इन्वॉल्व करेंगे, अभी तक हम तैयारी के मराहिल में ही हैं। तो जैसे जैसे यहाँ पर हम टाइम बढ़ा रहे हैं, आपको नहीं लगता कि वहाँ पर उनको लेवरेज भी मिल रही है, उनको मजीद कोई एग्जिट मिल सकता है? देखिए जी, यहाँ पर अंदर जाने के लिए पुलिस को बहुत सारे वसाइल की ज़रूरत होगी।
نہ صرف وسائل کی مین پاور کی بھی ضرورت ہوگی, اندر جا کے بیٹھنا پڑے گا کیونکہ اتنا بہت بڑا ایریا ہے. ایسے نہیں ہے کہ ایک جگہ پر آپ کتنا کلومیٹر ویسے رفلی میں نے بتایا آپ کو ملا جلا کے کوئی 250-300 کلومیٹر کا یہ ایریا بنتا ہے. اور نمبرز کیا ہوں گے اندازاً ان کے ایسٹیمیٹ؟ چھوٹا سا شہر ہے تو 100 سے زیادہ ڈاکو نہیں ہو سکتے زیادہ. ہاں, اور لاسٹ ٹائم آپ ہی کی پروگرام میں ہم نے یہ بات افشاں کی تھی کہ 100 سے زائد مغوی پاکستان کے مختلف علاقوں کے وہاں پر موجود تھے. اس وقت بھی وہاں پر دونوں اطراف اگر سے دیکھا جائے تو 20 سے 25 لوگ پاکستان کے کسی نہ کسی علاقے سے وہاں پر موجود. تو جب یہ اپنی کیپیسٹیز کا پتہ ہے پولیس کو کہ جناب اس میں یہ ہے, تو ظاہر ہے کہ پاک فوج سے یا ایسے اداروں سے مدد کیوں نہیں لی جاتی تاکہ یہ جو سرویلنس کے لیے ڈرونز یوز کیے جا سکیں, گن شپ ہیلی کاپٹرز یوز کیے جا سکیں, تاکہ ایک ہی دفعہ ان کا قلع کماؤ. وہ بعد میں آ کے کیا ہوتا ہے, کچھ عرصے کے لیے سرنڈر کر دیتے ہیں. وہ چھوٹو گینگ والا قصہ آپ کو یاد ہے, اس کے بعد پھر وہ پنپنے شروع ہو جاتے ہیں. جی بالکل اسی طرح چھوٹو گینگ میں تو فوج انوالو ہوئی تھی, اس کو گرفتار کر لیا گیا, مگر اب دیکھیں دوبارہ وہاں پر ڈاکو نے اپنی آماجگاہ بنا لی. اب وجہ یہ ہے کہ پولیس وہاں پر ایک آپریشن کرتی ہے یا بعد میں رینجرز کو یا فوج کو بھی استعمال کیا جاتا ہے. آپ نے ایک دفعہ کلین اپ کیا, اس کے بعد اس علاقے کو پھر کھلا چھوڑ دیا, پھر وہاں پر وہ لوگ دوبارہ جمع ہونا شروع ہوتے ہیں, اور پھر اپنے فوج صفائی کرتی ہے اور سیویلین سیٹ اپ جو ہے اس کو ٹیک اوور نہیں کر سکتے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کیا وہاں کے جو رہنے والے جو لوگ ہیں کیا وہ ان کو سمہاؤ سپورٹ کر رہے ہیں؟ اور اسپیسیفکلی وہی بات میں دوبارہ سے آپ سے پوچھوں گی, یہ جو ٹائم مسلسل بڑھ رہا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ان ڈاکو کو مزید اپنے آپ کو مستحکم کرنے کا ٹائم مل رہا ہوگا, یا ان کو کوئی ایگزٹ وہ وہاں سے بھاگ گئے ہوں گے, کوئی راہ فرار اپنا لی ہوگی؟ دیکھیں جی, یہ جو مختلف قسم کے ٹرائبز کے جو ڈاکو ہیں یہ اپنے اپنے علاقوں سے باہر نہیں نکلتے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ دوسرے ٹرائبز میں جائیں گے تو وہاں پر پولیس کہیں نہ کہیں انفارمیشن یوز کرے گی, پیسے دے کر کسی کو ہماری انفارمیشن لے لے گی اور ہمیں نقصان پہنچائے گی. تو یہ اپنے ہی علاقوں میں رہتے ہیں. پولیس اس وقت جس حکمت عملی کے ساتھ کام کر رہی ہے, اگرچہ کامیاب ہوئی تو پھر تو ان کا خاتمہ ہو سکتا ہے. جو مجھے فی الحال اب تک جو پولیس آن گراؤنڈ وہاں پر کام کر رہی ہے, مجھے ایسا کچھ بھی نہیں لگتا کہ وہ ان ڈاکوں کو وہاں پر ختم کرتے ہیں کامیاب ہو سکتے. صرف دے آر جسٹ گیننگ ٹائم. تو پولیس اگر چلے ان کو تو فائدہ ہو رہا ہے, پولیس کو اس سے کیا حاصل ہو رہا ہے؟ جبکہ وزیر داخلہ بھی کراچی پہنچے, وزیر اعظم پاکستان نے بھی نوٹس لیا, وزیر اعلیٰ سندھ بھی بظاہر کہتے ہیں کہ وی آر کمیٹڈ. تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں جی, مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر نیچے جانے کے لیے کمانڈ کون کرے گا اس آپریشن. 4 اضلاع لگتے ہیں, 70% جو کڑی تیگو کا علاقہ ہے وہ شکارپور میں لگتا ہے, 30% کشمور میں لگتا ہے, پھر اگلا جو شاہبیلو کا علاقہ, پھر آگے جو ہے نانگوا اور دیگر جو کچے کا علاقہ ہے وہ گھٹکی میں لگتا ہے. اب اگرچہ آپ ایک طرف سے آپریشن کریں گے تو یہ آگے چلے جاتے ہیں دوسرے علاقے. وہاں سے کون آئے گا؟ وہاں سے کون آئے گا؟ اس سارے کے لیے ایک بہت زبردست قسم کا جال بچھانا پڑے گا. اس کے لیے بڑا ہیوج قسم کی مین پاور بھی چاہیے, اور ساتھ میں وہی بات ہے جیسے چھوٹو گینگ کے جو آپریشن کے جو کچھ کیا گیا تھا, تو اب یہاں پر بھی ایسا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ 100 سے زیادہ وہاں پہ لوگ موجود ہیں, ان کے پاس ایسا اسلحہ ہے جو ہماری پولیس کے پاس نہیں ہے. یہ انڈسٹری بن گئی ہے وہاں پر. یہ صرف 100 آپ کی بات نہیں ہے, اگرچہ ہم پچھلے سالوں سے حساب لگائیں گے تو سینکڑوں کی تعداد میں پاکستان کے مختلف علاقوں کے لوگ اغوا ہو کر یہاں پر آئے ہیں اور بعد میں وہ رینسم دے کے یہاں سے گئے. یہ بہت ہی افسوسناک بڑی الارمنگ سچویشن ہے جس کے بارے میں لالا آپ نے ہمیں بتایا. بہت شکریہ جی اس میں جوائن کیا, اور جلد از جلد یہاں پہ تو آپریشن کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ ایسا نہ ہو کہ ہم ان کو مزید ٹائم دے رہے ہوں مضبوط ہونے کے لیے. ویل ٹیک اے بریک ہیئر, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عمومی طور پہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ جو نزلہ اور زکام کی جو شکایات ہمیں ہوتی ہیں وہ صرف اور صرف سردیوں میں ہوتی ہے. موسم گرما میں نہ آپ کو نزلہ ہوگا نہ زکام ہوگا, جو کہ بالکل غلط بات ہے. موسم گرما میں بھی یعنی کہ سمرز میں بھی آپ کو زکام اور نزلہ ہو سکتا ہے, جو کہ بڑا لیتھل ہو سکتا ہے آپ کے. جی بالکل, اور ظاہر ہے کہ اس کے اندر کئی چیزیں ہیں. انفلوئنزا کا جو وائرس ہے وہ نارملی ہوتا ہے سردیوں میں, سمر ونٹرز یا فال میں وہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو کامن کولڈ جو ہوتا ہے یعنی کہ جو نارمل وہ ہوتا ہے آپ کو گرمیوں میں بھی ہو جاتا ہے, وہ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے. لیکن انفلوئنزا کی سمٹمز جو ہیں وہ زیادہ شدید ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ بہت سے امراض ہوتے ہیں جن کو مکس اپ کیا جاتا ہے. بعض اوقات جو ہے نا اب آپ کو گیسٹرائنٹس ہو جاتا ہے, اس کی بھی کچھ سمٹمز ہوتی ہیں کہ باڈی ایچز ہوتے ہیں, پھر اس کے باڈی ایک ہوتا ہے, پین ہوتا ہے پیٹ میں, بہت سے ایشوز ہوتے ہیں. کیونکہ گرمیوں میں تو ہم نے دیکھا نا کہ ہم اے سی والے کمرے میں بیٹھے ہوں گے, ایک دم باہر نکلیں گے باہر گرمی ہوگی. سردیوں میں تو آپ کو پتا ہے کہ موسم ایک ہی, اندر بھی ٹھنڈا ہے باہر بھی ٹھنڈا ہے, لیکن گرمیوں میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اسی والے سے بات کریں گے کنسلٹنٹ ڈاکٹر عمر سلطان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, ویری وارم ویلکم ٹو باخبر سویرا. ڈاکٹر صاحب پہلے ذرا ہم چاہیں گے کہ آپ بتائیں کہ کیا جو گرمیوں میں نزلہ زکام ہوتا ہے اور جو نزلہ زکام آپ کو سردیوں میں ہوتا ہے, یہ ایک ہی نوعیت کا ہوتا ہے یا ڈفرینٹ نوعیت کے ہوتے ہیں؟ یہ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो जिन लोगों को एलर्जी रहती है स्प्रिंग के मौसम में, सर्दियों के मौसम में, वो हाइपर सेंसिटाइज होते हैं, तो वो लोग जो हैं वो गर्मियों में भी मोस्टली अफेक्ट होते हैं। सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर की वजह से हाइपर सेंसिटिविटी इंक्रीज होती है और वो स्नीजिंग और नज़ले के साथ प्रेजेंट करते हैं। तो जिन लोगों में हाइपर सेंसिटिविटी ज्यादा हो, आईवी लेवल ज्यादा हो, इनोफिल ज्यादा हो, तो वो लोग गर्मियों में भी नज़ले का शिकार हो सकते हैं। लेकिन डॉक्टर साहब एक जरा क्लैरिफाई हम चाहेंगे कि आप कर दें, जो फ्लू या इन्फ्लुएंजा में और जो कॉमन कोल्ड है उसमें फर्क है। बाज लोग ये चीज नहीं जानते, हर चीज को कुछ भी हो जाए वो कहते हैं कि जी फ्लू हो गया। जी, इसमें ये तो देखें डिफरेंट सिम्टम्स के साथ डिफरेंट चीजें प्रेजेंट कर रही होती हैं। जो समर एलर्जीज हैं वो यूजुअली जो प्रेजेंट करती हैं वो स्किन एलर्जी के साथ करती हैं और साथ में जो है वो नज़ला, फ्लू और ये चीजें भी साथ साथ शामिल हो जाती हैं। तो स्किन एलर्जीज में जो चीजें सबसे जो सामने आती हैं वो रैशेस सामने आते हैं, सोलर एट्रिकेरिया होता है, फंगल इन्फेक्शन होते हैं जो कि एलर्जीज का बायस बनते हैं। स्किन प्लस जो है वो रेस्पिरेटरी सिम्टम्स, ये दोनों चीजें जो है वो पेशेंट अफेक्ट होते हैं जिनकी हाइपर सेंसिटिविटी ज्यादा होती है, जिसको हे फीवर भी कहते हैं। हम लोग ऐसे पेशेंट जो कि पोलन के साथ एलर्जन होते हैं और सर्दियों के कोल्ड के साथ एलर्जी होती है, वो सिमिलर पेशेंट जो हैं वो गर्मियों में भी जो है वो नज़ले और जुकाम के साथ प्रेजेंट कर रहे होते हैं। इसमें होता ये है कि जब वो सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर, यानी आप 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे बैठे हैं, बाहर 40 प्लस है, तो आप सडनली मोर देन 20 डिग्री सेंटीग्रेड के डिफरेंस से जब आप बाहर आते हैं, अचानक जो है आपकी जो हाइपर सेंसिटिविटी है वो इंक्रीज हो जाती है और आप जो है आपको नज़ला और जुकाम शुरू हो जाता है। तो इसमें अवॉइड किया जाए, जो सनलाइट है उसमें ज्यादातर जो काम है वो इंडोर किया जाए, आउटडोर जो है वो इवनिंग में सिर्फ जाया जाए। इवनिंग में वो काम जो बाहर के हैं वो जो है वो सरंजाम दिए जाए, या सुबह 10 बजे से पहले जितने भी काम हो वो कर लें। जो पीक आवर्स हैं 10 से लेके शाम 5 बजे तक, ये जो हाइपर सेंसिटिव लोग हैं जिनको समर एलर्जीज है या कोल्ड एलर्जीज है या पोलन एलर्जीज है, वो इंडोर रहकर अपनी सरगर्मियां सरंजाम दें। चलें जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर उमर सुल्तान हमारे साथ। डॉक्टर साहब आपने बात बताई, लेकिन जाहिर है कि 10 बजे तक मतलब ऐसा कैसे करें, घर में रह के काम करें सारे और फिर उसके बाद बाहर ना निकलें। लेकिन बहरहाल उन्होंने अपनी तरफ से तजावीज़ दी हैं और ये फ़र्क भी पता होना ज़रूरी है कि फ्लू में और कॉमन कोल्ड में क्या फ़र्क है और क्या खाना चाहिए। गर्मियों में सूप नहीं पी सकते तो क्या पिए, ऐसे में आप ऑरेंज जूस ले सकते हैं, उसके अंदर काफ़ी जो है वो ऐसी होती हैं जिससे आपको फ़ायदा हो सकता है। चलिए जी, जाते जाते हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं एक ऐसे मुसव्विर से जो कि वैसे तो पेशावर में BRT के मंसूबे में बतौर एक सिक्योरिटी एहलकार जो है, सिक्योरिटी गार्ड जो है, अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, लेकिन स्केच बनाने का ना इनको बहुत ज़्यादा शौक है। बड़ा ही ज़बरदस्त बात है। देखें जी, पेशावर BRT का मंसूबा जो है वो एक तो बड़ा ताख़ीर से बना और उसके ऊपर काफ़ी लोग तनकीद भी करते रहे कि जनाब इतना अरसा हो गया, फिर डिज़ाइन चेंज हुआ, फिर उसके बाद मामला कहीं का कहीं गया, फिर उसके बाद कई तनाज़े खड़े हुए, लेकिन बिल आखिर वो मंसूबा ऑपरेशनल हुआ, इस वक्त रवां दवा है। और वहाँ पर जो एक सिक्योरिटी गार्ड है, आप ज़रा सोचिए कि क्रिएटिव इंसान कोई भी हो सकता है, अल्लाह ताला दिमाग किसी को भी दे सकता है और इस दिमाग का आप अगर इस्तेमाल करें तो आप कुछ भी कर सकते हैं। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है, सही समझ में अगर इस्तेमाल करें तो भाई ज़बरदस्त, क्या ही शानदार मतलब स्केचिंग है। यानी कि मैं अगर करूं तो मदिया कहती हैं कि कार्टून बना रहे हो, यानी कि यहाँ पर टैलेंट की कदर नहीं है। नहीं तो आप कार्टून ही बना रहे होते हैं, कसम उठवा ले आप मेरे से, जो आप बनाते हैं वो 5-6 लकीरों में आपके बंदा बन गया। जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है साकी, ये मेरे लिए कहा गया था। आप पानी में डुबो के रख दें ताकि आप कल अच्छा स्केच बना सके। जेलस, शी इज जेलस। मतलब लेकिन भाई जो हमारे दोस्त हैं जिन्होंने स्केचिंग कर रहे हैं और क्या शानदार उन्होंने स्केचिंग की है, सबसे पहले तो आपको सैल्यूट करते हैं। लेकिन ये जो स्केचिंग है, आई होप कि आप इससे आगे बढ़ें क्योंकि ये रेयर टैलेंट है। लेकिन साथ ही साथ अपने अतराफ में नजर जरूर रखिएगा, पता चले आप स्केच बनाते रहें और पीछे से कोई काम कर दे। जो स्केचिंग करते हैं वो ऑब्जर्वर बड़े अच्छे होते हैं, वेरी गुड ऑब्जर्वर। यहाँ पे जरा वक्त हो गया आपसे इजाजत लेने का, कल मिलेंगे। शादरी आबाद, अल्लाह हाफिज। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वेलकम बैक नाज़रीन। अस्सलामुअलैकुम। लोगों सवाल के साथ मैं हूं